ग्रुप में आप बहस कर रहे थे, हजरत मुआविया के बारे में बात कर रहे थे। तो आपको मैं आपसे बात करने के लिए, ज़रा समझने के लिए आपको मैंने कॉल किया, क्योंकि वक्त नहीं ग्रुप है। में बहुत से लोग गाली गलौज कर रहे हैं, कोई जवाब सही से नहीं दे रहा था, इसलिए मैंने सोचा कि ज़रा अच्छी तरह प्यार और मोहब्बत से बात करेंगे। हो सकता है आपको गलतफहमी हुई हो, या हो सकता है किसी सामने वाले को गलतफहमी हुई। मैं ग्रुप में गाली गलौज वाले ग्रुप में ज़्यादा वॉइस रिकॉर्डिंग सुनता नहीं। मैंने आपका 2-4 वॉइस सुना तो कुछ समझ में आया, कुछ समझ में नहीं आया। तो आपके पास अगर वक्त है, मेहरबानी फरमाकर थोड़ा वक्त दीजिए ताकि बोलिए आपसे कुछ बात हो। जी, बोलिए। तो बच्चे आवाज़ कर रहे हैं, ज़रा बच्चों को किनारे कर दीजिए ताकि आपकी आवाज़ साफ आए। बोलिए। बच्चों को ज़रा हटा दीजिए, है ना। तो आप किस जमात से ताल्लुक़ रखते हैं? हेलो। मुसलमान। मुसलमान। तो मुसलमान में जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 73 फ़िरके होंगे, 73 ही मुसलमान कहेंगे, उसमें एक जन्नती होगा, बाकी 72 जहन्नमी होगा। तो आप मुसलमानों में कौन से गिरोह से ताल्लुक़ रखते हैं, ज़रा वजाहत के साथ बताएं। रसूल अल्लाह ने ये फिरके कहा या मेरी उम्मत में 73 जमातें होती हैं कहा? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत में 73 फ़िरके होंगे। फिरके नहीं है, थोड़ा हाँ, देखें आप, हदीस सीधी सीधी पढ़े। उसमें एक फ़िरका जन्नती होगा, 72 जहन्नमी क्योंकि होगा। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है फिरके में ना बटो। जब फिरके में ना बटो, जब कुरान का हुक्म है, तो मेरे रसूल कैसे कह सकते हैं फिरके में मेरी उम्मत होगी? तो ये हदीस सही है, हदीस के जो सनद हदीस है। तो सही है, मगर आपका जो कहने का अल्फाज है वो गलत है। क्यों? मेरी उम्मत के 70% गिरोह होंगे या जमातें होंगी, फिरक नहीं हो सकता। फिरक वो कटी हुई चीज है जो अलग होती है। सतफ्तरिकु उम्मती सलासिन व सबईन मिल्ला कुल्लुहुम यदखुलून अन्नार इल्ला हम्म, मिल्लतुन वाहिदा। हदीस में अल्फाज है, मेरी उम्मत 73 गिरोह में बटेगी। गिरोह में, हाँ, फिरके गिरोह में, अलग है, गिरोह अलग है। मैं वही बोल रहा हूँ, गिरोह में। गिरोह कौन सा लैंग्वेज है? उर्दू है, इंडिया उर्दू है, हिंदी है, इंग्लिश है, क्या है? फिरके का मतलब ये है। आप मतलब निकाल रहे हैं, अल्लाह के नबी अरबी में फरमाया या उर्दू में फरमाया? अरबी में फरमाया। अरबी में और फरमाया। तो अल्लाह समझो के आप नबी जो, गिरोह, अब अल्लाह के अल्लाह नबी के नबी सल्ल जो भी फरमाएंगे देखिए, आप जो कुरान बात के कर रहे हैं ना, साथ समझाएंगे, कुरान के खिलाफ नहीं होंगे, कुरान आप के कुरान, साथ ही होगा। गिरोह आप बोले, जमात बोले, ठीक है, फिरके नहीं हो सकते इस्लाम में। आप जब बात करेंगे ना, सुनिए जनाब, मैं एक मसला, अगर एक मसला नतीजा तक पहुंचेंगे तो जब आप बोलेंगे मैं चुप रहूंगा, जब This मैं call is बोलूंगा now तो आप being भी चुप recorded. रहे। आप बोलेंगे तो मैं बिल्कुल चुपचाप सुनूंगा। दोनों एक साथ बोलने की, जल्दबाजी करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अभी आखिर तक आपको गाली गलौज भी नहीं करूंगा, इत्मीनान से बात करूंगा, जल्दबाजी नहीं करूंगा। आपकी बात कंप्लीट होगी फिर मैं बोलना शुरू करूंगा, मेरी बात कंप्लीट होगी तो फिर आप बोलना शुरू कीजिएगा। आज अगर बात कंप्लीट नहीं हुई, कल बात करेंगे, परसों बात करेंगे, 1 घंटा 2 घंटा जितना आपको टाइम मिले। आपके पास अगर अर्जेंट कोई काम आ जाए, बोल सकते हैं, मैं कोई बुरा नहीं मानूंगा। मैं ये नहीं बोलूंगा कि आप भाग रहे हो या फिर कोई बदतमीजी वाली मुझे अल्फाज मैं भी नहीं बोलूंगा, आप भी नहीं बोलोगे। वादा है? इंशाअल्लाह। हाँ, इंशाअल्लाह। तो आप जो कह रहे हैं, ये 1400 साल से तमाम मुहद्दिसीन मुफस्सिरीन इस हदीस को सही माना, और मैं आप कह गलत रहे कहाँ हैं ये, फिर आप बीच में बोल रहे हैं। मैं चीज ये रहा तो हूँ। मैं करने की मैं जरूरत ही नहीं। सिर्फ मैं जो बोल सिर्फ रहा हूँ, इतना शुरू बोल में रहा क्या हूँ बात कि कही हुई थी? आप जो यार बात, मेरी फिरक बात है, हुई नहीं फिरक ना, नहीं करना। मेरी बात हुई नहीं थी। अब ये पहले 1 मिनट पहले आपको समझा दिया, समझ में आ रहे हैं? आपको हिंदी में बोला तो समझ में आना चाहिए कि बात कंप्लीट होने के बाद अगर बोलेंगे तो आपको सुनने में अच्छा लगेगा। आप रिकॉर्डिंग बता चालू बता किए हैं, मेरे पास आवाज आई, आप कॉल रिकॉर्डिंग चालू हाँ किए। हाँ, जब दोनों बताएं एक साथ बताएं, बोलेंगे, ताकि दोनों एक पता साथ पता रहना बोलेंगे, चाहिए। रिकॉर्डिंग में मैं समझ में रिकॉर्डिंग नहीं इसलिए आएगा। ऑन किया ताकि मेरी बात या आपकी बात में कुछ हाँ, जब ऊपर नीचे हो रिकॉर्डिंग जाए जब तो चालू दोनों ही किए,
देखिए मैं भी रिकॉर्डिंग चालू किया ताकि जो भटके हुए आदमी जो जिनको समझ में नहीं आती उन तक भी मैं रिकॉर्डिंग पहुंचाऊं। तो एक रिकॉर्डिंग जैसा मैंने आपको 1 घंटा मैं समझाऊंगा, आप अकेला समझोगे। वही बात अगर रिकॉर्डिंग करके अगर मैं पहुंचाऊं, हजारों आदमी समझ सकता है। तो अच्छा इसलिए अच्छा वक्त अच्छा, शुरू कीमती करें, है। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। हाँ, तो ठीक है, आप बात कंप्लीट होने से पहले जो आप बोलने लगते हैं ये बहुत गलत बात है। नहीं बिस्मिल्लाह शुरू सबर करें। कर रहा हूं मैं, चलो एक बार आप 5 बोले मिनट सबर बोले, किया, आप 5 दोबारा। मिनट बोले इंशाल्लाह, पहले 5 हाँ, मिनट आप बोले। चलो। देखिए जो हदीसें हैं ना, ये तकरीबन हदीस की 30 किताबों में है कि मेरी हम्म, उम्मत 73 फिरके में बटेगी। तो हम्म, हुजूर ने खबर दिया। खबर क्यों दिया? ताकि हम बाखबर हो जाएं। अगर गिरोहबंदी हो तो हम चुनकर जो जमात पुरानी है, जो जड़ है, उस जड़ को मजबूती से थामे, हम बट ना जाए। जो बटे हुए हैं उनको हम पहचान जाए। तो आप जो है ना पहचान भी करना नहीं चाह रहे हैं, इसलिए आप कह रहे हैं सिर्फ मुसलमान। सिर्फ मुसलमान नहीं, जब सहाबा इकराम के ज़माने में एक फिरका पैदा हुआ, हज़रत उस्मान के दुश्मन पैदा हुए, तो हज़रत उस्मान के दुश्मन के मुकाबले में सहाबा इकराम ने अहलुस सुन्नत वल जमात सहाबा ने अपनी पहचान बनाया। क्योंकि उस वक्त अगर कोई गैर मुस्लिम मुसलमान होना चाहते हैं, मुसलमान होने के बाद वो समझते कौन सा मुसलमान होना। एक गिरोह कह रहा है हज़रत उस्मान माजल्ला जालिम थे, माजल्ला। और एक गिरोह कह रहा है हजरत उस्मान जो है अशारा मुबशरा जन्नती है। तो अब दोनों मुसलमान हैं। अब कोई गैर मुस्लिम अगर मुसलमान बनेगा तो कौन सा मुसलमान बनेगा? तो सहाबा इकराम ने सभी अपनी पहचान अलग किए। हजरत इब्ने अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु, कुरान शरीफ की सूरह आले इमरान की आयत है, यौम तबियद्दु वुजूह व तस्वद्दु वुजूह, के बाज लोगों का चेहरा रोशन होगा और बाज लोगों का चेहरा काला होगा मैदान महशर में। तो हजरत इब्ने अब्बास जो सैयदुल मुफस्सिरीन है, अल्लाह के नबी के चाचाजाद भाई है, वो फरमाते हैं कि क़यामत के दिन अहले सुन्नत का चेहरा रोशन होगा और बद मजहब का चेहरा सिया होगा, काला होगा। तो इससे एक बात साबित हुई, जो 73 फिरके में जिनकी पहचान सहाबा से आपके कहने के मुताबिक जो बटे हुए नहीं है, जड़ को पकड़ लिया है, जो 1400 साल से मौजूद है, वो जन्नती है, वही फिरके को इस जमाने में अहले सुन्नत कहते हैं। और उसके अलावा जो नए नए नाम देकर नए नए फिरके आए हैं, क़यामत तक बहुत सारे आते जाएंगे। उन तमाम फिरकों को फिरकाए जहीमिया, फिरका जहन्नमिया उनको कहा जाएगा। फिरका, ये जो आप जहर गिरोह कह रहे हैं, अरबी में ही उसको फिरका कहते हैं। फिरकतन वाहिदा, लफ्ज़ फिरका भी है हदीस में, लफ्ज़ मिल्लत है और फिरका है, जमात है। ये तीनों नाम अगर कहेंगे, तीनों नाम मुतरादिफ नाम है। और उर्दू में कहेंगे तो गिरोह होगा। गिरोह अरबी लफ्ज़ नहीं है। और हमारे हुजूर ने अरबी में फरमाया, अरबी में मिल्लत है, फिरका भी है, मिल्लत है, जमात है, तीनों नाम अरबी में आता है। चलिए मैं आपको बोलने दे रहा हूँ, मैं जितनी देर बोला उतनी देर आप बोलिए। ठीक है। तो मेरा जो बात थी, आपने पूछा कौन हो मुसलमान हो। रसूलुल्लाह की वो हदीस सही हदीस है कि मेरी उम्मत 70/3 जमातों में या बटेगी, उसमें से 70/2 जहन्नमी होंगे, एक जन्नती होगा। और जो आपने कहा कि वो अहले सुन्नत होंगे, वो कहीं पर भी नहीं है कि वो अहले सुन्नत होंगे या अहले तशय्यो होंगे या बरेली होंगे या देवबंदी होंगे। अब जी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और एक हदीस बताई जो बड़ी मुतवातिर है। वो मैंने 2 गिरा कदर चीजें छोड़ी जा रही हैं, एक अल्लाह ताला की किताब और मेरे अहले बैत व इतरत। जिसी मेरे उम्मत ने भी अगर कुरान और अहले बैत का दामन मजबूती से थामा, वो कभी गुमराह नहीं हो सकता। जी। और जो इन कुरान और अहले बैत का दामन थामे, चाहे वो कोई भी हो, रसूलुल्लाह का उम्मती सहाबी होता है, ताबई भी होता है, गैर ताबईन भी होता है, और उसके बाद की क़यामत तक भी उम्मत उनकी उम्मत ही होती है, उनके लोग। और हत्ता के यहाँ तक भी है, सारे नबी मेरे रसूल के उम्मती हैं और उनकी उम्मत भी उनकी उम्मती। बहरकैफ सरकार की उम्मत की बात करेंगे, जितने भी होंगे कुरान और अहले बैत और इतरत का दामन पकड़ेंगे, कभी गुमराह नहीं होंगे। जो गुमराह नहीं होंगे वही फिरका जन्नती होगा,
جی اور جو ان کو چھوڑ دیا وہ جی جہنمی ہوگا. ان کو جی چھوڑ کر دوسروں کو پکڑ لیا، دوسروں کو ترجیح دیا یا جی کسی کو بھی ترجیح دیا، اگر وہ لوگ ان کو پکڑے نہیں تو ختم ہو گیا. یہ حدیث کا یہ بولنا ہے. اور رہی بات رسول اللہ کی حدیث ہے، رسول اللہ نے کبھی نہ شیعہ تھے نہ سنی تھے، یہ سب بعد میں بنے، ہوں یہ سب بات کے بناوٹیں ہیں. جی ٹھیک ہے. جب نہ میرا رسول بریلی تھا، نہ میرا رسول دیوبندی تھا، میرا رسول مسلمان تھا، مومن تھے، اور اہل بیت بھی مسلمان تھے، مومن تھے، صحابہ بھی مسلمان تھے، مومن تھے. اور جی یہی مطلب پہ صحابہ بھی قرآن اور اہل بیت کا دامن ہی پکڑے تھے جی اور کبھی گمراہ نہیں. اور جو چھوڑے، اور چاہے کوئی بھی ہو، جس نے چھوڑا ان کا دامن چھوڑا وہ گمراہ ہو گئے. جی یہ ہے بات. بات آپ کی ہو گئی کمپلیٹ. ہو گئی. تو آپ جو کہہ رہے ہیں 73 فرقے میں اہل سنت کہیں بھی نہیں ہے. ایک کتاب ہے سیر اعلام النبلاء، امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ، اس کے اندر فرماتے ہیں کربلا کے میدان میں جب یزیدیوں کو خطاب کرتے ہوئے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اے یزیدیوں، جانتے ہو میں کون ہوں؟ میرے بارے میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا جانتے ہو تم لوگ؟ تو یزیدی خاموش ہو کے کھڑے رہے. تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میرے بارے میں اور میرے بھائی کے بارے میں، میرے بارے میں اور میرے بھائی کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انتما سیدہ شباب اہل الجنہ وقرۃ عین اہل السنہ، کہ تم دونوں بھائی جنت کے جوانوں کے سردار ہو اور تم دونوں بھائی اہل سنت کے آنکھوں کی ٹھنڈک ہو. تو اہل سنت جو یہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی. آپ مجھے یہ حدیث بھیجیں. ہاں میں یہ حدیث کتاب سے نکال کے بھیجوں گا، ابھی میرے کیونکہ اس موبائل کا میں نہیں ہے. مطلب سمجھ میں بھی نہیں آ رہا ہے ہاں کہ بے شک امام حسن و حسین جنت کے سردار ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. اہل یہ سنت کے آنکھوں نہ کی ٹھنڈک ہے. نہ نہ یہ آپ اب دیکھ لو. دیکھیے شیعوں نے ایک میں کتاب میں لکھا. میں ایک بات بولتا ہوں. آپ یہاں پر آپ جو بھی بات کر رہے ہیں یا مباحثہ یا بحث یا کچھ بھی کرنے کے لیے کر رہے ہیں، تو مجھے بولو آپ کا کیا ٹاپک کیا ہے. میں وہی تو ٹاپک پہ آپ کو لا رہا ہوں. ہاں ابھی ٹاپک آپ بول دیں، اسٹارٹنگ میں بات بول دیں، ایک ایک کیونکہ بات. اب بیکار میں ادھر گھوم گھوم کے جانا وقت کا قلت بھی نہیں، یہ بھی ہوتی جو ہے. باتیں ہو رہی ہے اچھی بات ہی ہو رہی ہے، اچھی تو اچھی باتیں ہو باتیں رہی ہیں. ہیں. ہاں عقیدہ تو بھی یہی ہے اچھی بات ہوگی. ہمارا جو عقیدہ ہے، جو عقیدہ ہمارے اولیاء اللہ کا ہے، ہمارے بزرگان دین کا ہے، وہی ہے. جو عقیدہ اگر کوئی ملا مولوی بنائے، ہاں اگر یہ بھی میرے پاس یہ بھی حدیث ہے کہ صفین میں مولا علی مشکل کشا کو پوچھا گیا یا علی یہ اہل سنت والجماعت کیا ہے، تو مولا علی فرماتے ہیں اہل سنت وہ ہوتے ہیں جو میرے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت پر چلنے والے، ان کی شریعت پر چلنے والے. اور یہ والجماعت کون ہے؟ انہوں نے کہا جو میرے ولایت کے پر کھڑے رہنے والے وہ جماعت والے ہیں، والجماعت ہے. یہ اہل سنت والجماعت ہم مانتے ہیں. جی باقی کا جو سنت رسول اور ولایت علی پر، محبت علی پر، اب علی مولا کی محبت صرف علی کی محبت نہیں ہے، فاطمۃ الزہرا، امام حسن حسین اور ائمہ اہل بیت کی محبت، اور ساتھ میں ان کے غلام پورے صحابہ کی محبت، اور ان کے غلام ان کے غلام ان کے غلام جو بھی ہیں ان سب کی محبت اس کے اندر ہے. اچھا. شرط اتنی ہے. دوسری میں آپ کوئی سے شرط نہیں ہے. اہل سنت جس کو اللہ کے ولی نے بنایا، چاہے امام حسن نے بنایا، یہ شرط یہی ہے کہ اہل سنت وہی ہوتا ہے جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق چلے، ان کے قول کے پر چلے. فیق مستقلین و کتاب اللہ و عطرتی و اہل بیت، بس.
تو آپ جو قرآن جو اہل سنت کی جو علامت اور جنتی فرقے کی جو علامت آپ نے شروع میں بیان کیا تھا کہ جو مضبوطی سے قرآن اور اہل بیت کو تھام لے گا وہ فرقہ جنتی ہے، یہ شروع میں آپ نے حدیث پیش کیا تھا، بے یہ شک بے حدیث شک بے شک بے بالکل شک صحیح حدیث ہے اور اس حدیث کے سند بہت زیادہ مضبوط ہے۔ بے شک اچھا، تو اب یہ قرآن پر ہم بات کرتے ہیں، قرآن کے حساب سے ہم دیکھتے ہیں کون سا فرقہ اس زمانے میں قرآن پکڑے ہوئے ہیں اور کون سا فرقہ قرآن سے دور ہے۔ ابھی ہم بے شک تھوڑی دیر میں پہچان کرا دیں گے آپ کو اور آپ بھی پہچان لیں گے۔ تو میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ قرآن سے آپ بتائیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں نبی کے بعد ساری امت میں سب سے زیادہ مرتبہ کس کا ہے؟ اللہ کے رسول کے بعد ہاں، اس ساری امت میں امت میں مرتبہ، یہ میرا آپ کا خیال کرنا خیال ہے نہیں، میں قرآن سے یا پورا قرآن سے پوچھ رہا ہوں، قرآن سے آپ بتائیں گے، میں بھی قرآن سے بتاؤں گا۔ قرآن سے اگر آپ کو چاہیے، قرآن اور حدیث سے چاہیے تو بول سکتا ہوں میں۔ قرآن سے پہلے، کیونکہ پہلے قرآن کو ہی قرآن سے پکڑنے کے اگر، لیے بتایا گیا۔ ہاں قرآن سے ہی پکڑنے کے لیے بتایا گیا، تو سب سے بڑا درجہ اگر اللہ کے رسول کے بعد کسی کا ہے تو وہ اہل بیت کا ہے۔ نہیں، ایک شخصیت کا نام اہل بیت بولے تو پورے اب جتنے بھی اہل بیت کا مطلب اب سمجھو، کچھ لوگ فاطمۃ الزہرا کو مانے، حق ہے، کچھ لوگ علی کو مولا کائنات کو مانے، حق ہے۔ ایک شخصیت کا میں پوچھا، ایک اب میں شخصیت کا فاطمۃ الزہرا کو مانتا ہوں۔ یعنی علی سے ساری بھی زیادہ کائنات میں بعدست رسول اگر کوئی افضل ہے وہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ ہے۔ حضرت علی سے بھی فاطمہ کا مرتبہ زیادہ ہے۔ بے شک، تو میرا یہ عقیدہ ہے۔ قرآن سے آپ بتائیے، قرآن سے کسی آیت سے پڑھ بتائیے یا کسی صحیح حدیث متواترہ سے بتائیے تاکہ ثبوت ہو جائے کہ ہاں رسول ثبوت دے اللہ کر آپ صلی اللہ بتا علیہ رہے وسلم کا فرمان ہے ہیں۔ ہاں کہ اے فاطمہ، تم میرے سے جی، تین فضیلتیں ہیں جو مجھ میں نہیں ہیں، آپ مجھ سے بھی 3 فضیلتوں میں آگے ہیں۔ تو یہ حدیث آپ حدیث بتا رہے ہیں، حدیث صحیح ہے حدیث ضعیف ہے وہ بعد میں دیکھا جائے گا، نہیں پہلے اب قرآن کی آیات سے، سن لے قرآن سے بتائیے۔ پہلے آپ نے بتایا نا، میں قرآن سے بتاؤں گا، میں قرآن کی سے آیات پڑھوں گا۔ قرآن کی آیات میں نبی کے بعد جس کا مرتبہ لکھا ہوا ہے اور قرآن کی تفسیرات اور جتنے نبی کے تفاسیر بعد ہیں، جس کا بھی تفسیرہ لکھا ہوا ہے، تو اگر لکھیں گے تو نبی کے بعد نبی جیسے علی ہیں، نبی جیسے زہرا ہیں، نبی جیسے حسن ہیں، حسین ہیں۔ کیا آپ غیر نبی یا مطلب جو نبی سے جڑا ہوا نہیں، ان کا خون نہیں، ان کا گوشت نہیں، ان لوگوں کو کہہ رہے ہیں؟ نبی سے جڑا ہوا کیا یہ تو خاندان قرآن میں دیکھو، اگر قرآن کے اندر سے دیکھیں تو ساری کائنات میں افضل ترین شخص بعدست انبیاء جو بہترین سب سے زیادہ علم رکھے وہ علی ہیں، سب سے زیادہ شجاعت رکھیں وہ علی ہیں، سب سے زیادہ جو عبادت کریں وہ علی ہیں، کہ بہترین خاندانوں میں سے سب سے اول ترین خاندان اگر کسی کا بھی ہے وہ بعدست رسول وہ علی کا ہے۔ اب قرآن کے اندر اگر آپ افضلیت کا مسئلہ اٹھائیں گے تو کس کے اوپر اٹھائیں گے؟ کون سی فضیلت کے اوپر بات کریں گے؟ کیا علم کے اوپر بات کریں گے؟ شجاعت کے اوپر بات کریں گے؟ فضیلت کی بات نہیں، افضلیت کی بات ہو رہی ہے۔ افضلیت بھی ہو تب بھی افضل کون ہوتا ہے؟ جو تم میں سے بہترین علم رکھے وہ افضل ہوتا ہے۔ اب بتاؤ، قرآن کہتا ہے کہ جو علم رکھتا ہے وہ افضل ہے۔ اب علم انا مدینۃ العلم علی بابھا، سرکار دو عالم نے صرف علی کو کہا، کسی دوسرے کو نہیں۔ کس بنیاد کے اوپر آپ افضلیت بتانا چاہتے ہیں؟ آپ بتائیں، میری طرف سے تو ہو گیا، آپ بتائیں۔ ہاں، تو آپ نے قرآن نہیں پڑھا، آپ نے حدیث، آپ پھر بیچ میں بول رہے ہیں، دیکھو ایک بات ہے، نہیں آپ بیچ میں آپ بول رہے ہیں کیوں؟ قرآن میں افضلیت کا مسئلہ، اگر فضیلت کا یا افضلیت کا مسئلہ ہے، کون سی آیت کے اوپر آپ کو بحث کرنا چاہیے؟ یا علم کے اوپر، یا شجاعت کے اوپر، یا خاندان کے اوپر،
یا کس کے اوپر، اس کے بعد یہ بات کریں گے قرآن پڑھا ہے یا نہیں پڑھا ہے، آیت پڑھی ہے یا نہیں پڑھی، وہ بات نہیں. آپ بتاؤ، آپ کا کیا ہے مسئلہ؟ اتنی دیر سے آپ میں کس بول بات رہا کے ہوں، آپ اوپر؟ بول لیے، مجھے بولنے دیں گے. بار بار بولیں ترتیب بولیں کے خلاف بولیں کرے تو اچھا نہیں بولیں لگتا. صاحب، بولیں جتنی دیر آپ بولے اتنی دیر میں بولوں، پھر آپ بولیے. بیچ میں لفظ نہیں صاحب، آنی بولیں چاہیے آپ کی. بولیں بولیں. قرآن کی آیات میں ہوں، سورہ توبہ کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اذ اخرجہ الذین کفروا ثانی اثنین اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا. ہوں، یہاں معیت کے اعتبار سے ہوں، اللہ تعالیٰ قرآن میں جو بیان فرمایا ہے ہوں، لا تحزن، ہوں، جب ساتھی کہہ رہے تھے کہ ڈرو مت، ہوں، تمہارے دونوں کے ساتھ اللہ ہے. ہوں، یہاں تین شخصیت کا بیان ہے. تین شخصیت، تین ہستی ہے. ایک ہے پروردگار رب ذوالجلال، اور دوسرا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور جو تیسری شخصیت کا جو بیان ہے یہاں، تیسری ہستی کا جو بیان ہے وہ ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہاں تین تھے، تینوں کا بیان اللہ جو ذکر کرے اللہ افضلیت کی بنیاد پہ ہی ذکر کرتا ہے. یہاں جو اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، تو حضرت ابو بکر خدا کے بعد رسول کا مرتبہ، رسول کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرتبہ. اس لیے غار ہرا میں، غار سور میں جہاں 3 دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ میں قیام فرمائے ہیں، اس واقعہ کو اللہ نے قرآن میں تذکرہ فرمایا ہے. اس دور میں نبی کے بعد اگر کوئی دوسرا مرتبہ والے ہوتے ابو بکر کے علاوہ، تو وہاں پر جو ذکر وہاں آیا ہے تو وہ ذکر اس شخصیت کے بارے میں ہوتی. یہاں اللہ نے ذکر فرمایا نبی کا، اور نبی کے معیت میں کون ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور ایک اس میں بات افضلیت کیا ہے؟ صحابہ کے نہیں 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 افضلیت نہیں، کا، سنیں اور سنیں سنیں، نہیں بات حدیث میں بدل ہے. جائے گی، بات بدل بات جائے پوری گی. نہیں ہوئی میری، بات پوری نہیں ہوئی. نہیں، آپ بار جب بار بات کرتے ہیں، کیوں؟ سنو، آپ بات کرتے ہیں نا تو ایک پوائنٹ دیں اور ادھر کھڑے تاکہ بات اس پر ہے. میں نے آپ نے بولا کہ افضلیت، اس کے اندر افضلیت کیا ہے؟ اب غار کے اندر ایک اللہ ہے، ایک رسول ہے، ایک اور ایک شخص ہے، تو اس کے اندر غار کے اندر رہنا کون سی افضلیت ہے؟ آپ بتائیں، یہ افضلیت کہاں سے ثابت ہو رہی ہے؟ افضلیت اس سے، اور اس کے ساتھ میں بھی مجھے بتائیں کہ وہاں پر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا نام کہاں ہے؟ تو غار کے اندر کون تھے؟ آپ کوئی انکار کرے کہ وہاں غار کے اندر ابو بکر نہیں تھے، نہیں کوئی دوسرے انکار تھے، کرے نہیں. وہ مجھے بولے آپ. صاحب دیکھیں، اب یہی بات ہے نا، غار کے اندر کون تھے، انکار کرے نہیں انکار کرے، انکار کرنا پڑے گا نا، آپ کو کہنا پڑے گا میں ابو بکر بتاتا ہوں، نہیں میں تھے بتاتا ہوں آپ غار کو. کے اندر. اگر وہاں پر اگر میں بتا دیا صحیح اہل سنت کے حدیث سے کہ وہاں ابو بکر نہیں تھے، دوسرے تھے، تو آپ کیا کریں گے؟ مانوں گا، آپ صحیح حدیث ٹھیک سے ہے، بتائیں آپ گے. بتاتا ہوں، آپ کو بھیج دیتا ہوں، حدیث بھیج دیتا ہوں کہ اس حدیث کا جو مقدار ہے، جو آپ نے کہا ہے، قرآن کی آیت کہی، اس کے بعد آپ نے اس غار ثور کا جو واقعہ ہے آپ نے بتایا، حدیث بتائی کہ وہاں پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود ہے. کچھ روایتوں میں یہ بھی موجود ہے وہاں پر حضرت ابو بکر صدیق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے ہی انہوں نے ہجرت کر مدینے چلے گئے تھے، اور وہ جو شخص تھا وہاں پر وہ ایک غیر تھا، اس کا نام ابو بکرا تھا. معاذ اللہ، استغفر اللہ، نہیں استغفر. کون تھے؟ نام دیکھو، معتبر جتنے بھی امت کا اجماع ہے، اجماع المفسرون. سنو، دیکھو، آپ دیکھو، ایک میں بات بولتا ہوں، حدیث ہے تو ہے، تفسیر ہے تو ہے، محققوں نے لکھا ہے تو لکھا ہے. اب اس کے پر مجھے طنز کرنا کوئی فائدہ نہیں. اب میں نے یہ پڑھا ہے اور آپ کو بھیجوں گا بھی یہ کہ یہ حضرت ابو بکر صدیق نہیں تھے، اور اگر ہوں گے بھی تو یہ کوئی افضلیت کی بات نہیں. اگر کوئی شخص کتنے دن تھے، 1 دن تھے، 2 دن تھے، 3 دن تھے، کتنے دن تھے اس 3 غار دن میں؟ 3 دن تھے. آپ کو 3 دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ یاد رہا، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچپن سے لے کر اپنی زندگی کے آخری لمحہ تک، تقریباً رسول اللہ کی ساری زندگی، جب سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے اس دن سے لے کر اور
50 پر 3 سال تک جب تک مکے میں تھے، یا 50 پر 2 سال تک کچھ مہینے مکے میں تھے، کتنی راتیں حضرت ابو طالب علیہ السلام نے ان کے ساتھ گزاری. یہ اگر یہ افضلیت ہے تو غار میں گزارنا کوئی مسئلہ نہیں، ایک رات میں یا 2 رات میں. وہ مسئلہ الگ ہوتا ہے جو تلواروں کے سائے میں رسول اللہ کو بچا کر 50 پر 3 سال ابو طالب نے اتنی راتیں گزاری، تو اس کی افضلیت کیا ہے؟ ابو طالب تو کلمہ نہیں پڑھا نا. کلمہ پڑھنے افضل فضیلت تو ابو لہب تو نبی کا چاچا تو ابو دیکھو لہب بھی صاحب، تھا. آپ دیکھیے بہت دیر تک بولے آپ نے. اگر ابو طالب کو آپ کلمہ نے نہیں بہت پڑھا، دیر تک بولے، نہیں بہت میں دیر نہیں تک نہیں، آپ ابو بولے. طالب نے کلمہ نہیں پڑھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح جس نے پڑھایا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کی جنازے کی نماز پڑھائی، کیا رسول اللہ نے کافر کی جنازے کی نماز پڑھائی؟ یا رسول اللہ کا نکاح حضرت خدیجہ الکبریٰ کے ساتھ جو ہوا نکاح، کیا کافر نے پڑھایا؟ کیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ساری زندگی کافر کے گھر میں بیٹھ کر کافر کا کھانا کھاتے، پانی پیتے؟ ارے کیا بات کر رہے ہیں آپ! 3 دن کے حضرت جو ابوبکر بات صدیق کو افضل بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. اگر مجھے میرے طرف سے پوچھیں، اگر بعدست انبیاء کوئی افضل البشر ہے، خدا کی قسم وہ ابو طالب ہی ہے میری طرف سے. آپ کی طرف سے ہونے سے تو کام نہیں چلے گا نا قرآن نہیں، سے. ابھی کام اتنی چلے دیر گا سے آپ نہیں بولے، چلے گا، مگر ایک اس دلیل کے آپ اوپر نے ایک راؤنڈ بولے. ابھی اس یہ دلیل ترتیب کے کے اوپر خلاف ہو تو رہی ہے، ماننا پڑے گا یہ کہ ترتیب کے خلاف ہو رہی ہے. 3 راتیں بیٹھ کر 3 راتیں بیٹھ کر کاٹنے لا اتنی افضلیت ہو گئی، تو یہ کون سی بڑی بات ہے؟ وہاں علی تو کعبے میں پیدا ہوئے، مجھے بولنے دیں فاطمہ گے، بنت اسد تو 3 دن کعبے میں تھی. اب مجھے ان کی بولنے وہ دیں گے، افضلیت کیا ہے؟ ایک پتھر کے اندر بیٹھ جانا بڑی افضلیت ہے؟ بولنے اور دیں گے. یہ حدیث بھی کوئی ثابت والی حدیث نہیں جو آپ بول رہے ہیں کہ حضرت ابوبکر صدیق ہے. اس سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق چلے گئے تھے مدینہ. آپ بولنے دیں گے. ہاں آپ 3 راؤنڈ آپ بولے، میں ایک ہاں، لفظ بولنے لگا تو مجھے بولنے نہیں دیے. نہ یہ بولے بولے ترتیب کے بولے خلاف نہیں، بار بار آپ کو سمجھانا پڑتا ہے. بولو بار بولو بار بولو اس طرح سر. اگر ترتیب آپ کے نہیں خلاف بولا، کرے پیار برابر سے. 5 منٹ آپ کے جلدی. جلدی کی کوئی بات نہیں. جتنی دیر آپ بولیں گے، میں جب بات شروع کروں تو بات کمپلیٹ ہونے کے بعد میں چپ ہو جاؤں گا، تب ہاں، بولیے گا نا. 3 بار پہلے آپ کو آپ سمجھایا. اپنا نام بولا ہے حضرت مولوی صاحب. میرا نام جلال الدین چشتی ہے. کون ابھی سی؟ میں بات شروع کروں، آپ نے کتنی غلطیاں کی ہیں وہ غلطی بیچ میں نہیں بولنے کا. غلطیاں چھوڑا، نام بولے پہلے. آپ چشتی صاحب کیا نام، میرا کیا نام نام ہے؟ جلال الدین چشتی ہے. جلال الدین کوشتی مولوی ہیں؟ جی الحمدللہ. اچھا. اچھا آپ میں چپ ہو میں جائیے، آپ مجھے بولنے دیجیے. میرا نام لے لیں. میں غلام محمد الغدیری القادری الجیلانی ہوں. میں کوئی مولوی قادری. نہیں ہوں. ہاں اچھا تو عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے آپ نسبت رکھتے ہیں، تو عبد ہاں، القادر نسبت جیلانی رکھتے رحمت اللہ ہیں. علیہ میں کے خلیفہ ہوں عقیدے پر. ان کے سلسلے سے خلیفہ ہوں. ان یہ کی خلیفہ نسبت رکھتے آج ہیں. کل سنیے نا، آپ چپ ہو نہیں جائیے. صاحب، نہیں، سنو پہلے میں بول دیتا ہوں. میں سلسلے قادری الجیلانی کا خلیفہ ہوں، اور نسبت غوث اعظم سے ہے، سلسلہ ہے، خانخواہ ہے، مگر میں مولوی نہیں. معاف کرنا، اس مولوی لیے نہیں آپ ہوں. جو ہے نا، آپ جو مولوی باتیں کہہ رہے ہیں. میں مولوی نہیں ہوں، مگر بہت سے مولوی میرے مرید ہیں. بہت سے مولوی آتے ہیں، بیٹھتے ہیں. کہاں رہتے اور ہیں یہ آپ؟ ضروری نہیں ہے کہ مولوی ہونا. آپ یہ یاد رکھ لیں، نہ کوئی صحابہ مولوی تھا، نہ کوئی تابعین کوئی مدرسے میں جا کے سرٹیفکیٹ بن کے مولوی ہوا. نہ ہونا چاہیے، مولا ہی آپ ہونا پہلے. آپ کا خانقاہ کہاں ہے؟ میرا بنگلور میں ہے. بنگلور میں. اچھا، ہم، یعنی جو طاہر القادری ہیں، آپ طاہر القادری کے نہج پر چلتے ہیں؟ نہ حضرت، ہم طاہر نہیں. قادری کے نہج پہ نہیں چلتے ہیں. اچھا ہمارے چلیے شیخ آپ. نقیب الاشرف شیخ یوسف الگیلانی، ان سے مرید ہوئے ہیں. اچھا ابھی ذرا خاموش اختیار کیجئے. جتنی دیر آپ بولیں گے، بول کر خاموش ہو جائیں گے، پھر میں بولنا شروع کروں گا. میں بول کے خاموش ہو جاؤں گا، آپ بولیں گے. آپ کہاں سے 2 آپ منٹ کہاں سے 3 منٹ. میں آپ کہاں سے ہیں؟ آندھرا پردیش آندھرا مدن پلی میں پردیش، رہتا ہوں میں. مدن پلی. اچھا. اچھا کہاں سنیے، سے پڑھے ہیں؟ تھوڑا وہ بول رہے ہیں مجھے. پڑھے کہاں سے؟ میں بریلی شریف میں پڑھا ہوں، اعلیٰ بریلی حضرت شریف. کے. کون سے مدرسے میں؟ اعلیٰ حضرت کے مدرسے میں. اعلیٰ حضرت مطلب کون ہے؟ سرکار دو عالم تو اعلیٰ حضرت ہے، دوسرے کون ہے اعلیٰ حضرت سے؟ سرکار دو عالم اعلیٰ حضرت ہیں، اور اللہ تعالیٰ قرآن میں حضرت فرمایا. علی اعلیٰ جتنی حضرت ہیں؟ سنیے نا، نہیں، خبر تو ہم کیجیے. کو مجھے اتنا بتاؤ کہ جب بھی پکارے آپ، جتنے بھی بولے حضرت امام حسین کہیں آپ،
امام حسن کہیں، ان کو اعلیٰ حضرت نہیں پکارے، جو ابتر ہے اس کو اعلیٰ کریں، یہ کیا ہے؟ اچھا، تو جیسا کہ فاروق آپ اعظم برابر ہم بولیں، کہتے ہیں، پھر بول ہاں لیے نا، بولیں بولیں، آپ بولیں اعلیٰ حضرت فاروق اعظم بولیں. چپ ہو جائیں. ہاں جیسا فاروق اعظم حق اور باطل میں سب سے بڑا فرق کرنے والا فاروق اعظم، اور صدیق اکبر سب سے بڑا سچا، اور اسی طرح عثمان غنی اور حیدر کرار، شیر خدا، یہ جتنے بھی ٹائٹل ہیں نا، جتنے بھی دنیا میں القابات ہے، جتنے بھی صفات ہے، اچھی صفاتیں ہیں، ساری صفاتوں کا سب سے زیادہ حقدار نبی ہے. تو بے شک. اب جتنے بھی نام اچھے نام دیں گے، سارے ناموں کا سب سے بڑا مصداق غریب نواز کہیں گے، تو غریب نواز اگر آپ کے سامنے کہا جائے گا تو فوراً آپ کا ذہن جائے گا اجمیر شریف کی طرف، غریب کے نوازنے والا. تو آپ بتائیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو غریب نواز آپ کہیں گے یا معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کو آپ غریب نواز کہیں گے؟ مجھے جواب دیجیے. میں سمجھ میں نہیں آیا آپ کی بات. سارے اچھے ناموں کا مقدار سب سے زیادہ حقدار، اچھے ناموں کا، سب سے صفات کا، سارے صفاتوں کا سب سے زیادہ حقدار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ بے وسلم شک بے ہے. شک بے شک بے لیکن شک. ہم پہچان کے طور پر کسی بزرگ کو کسی بھی لقب سے جو نوازے گئے ہیں صرف پہچاننے کے لیے، اور وہ پہچان کے ساتھ ساتھ ہر مومن کے ذہن میں یہی اچھا ہوتا ہے. سمجھ گیا. تو اب رسول اللہ کیا غریب نواز نہیں ہے؟ میں کہتا ہوں رسول اللہ تو اعلیٰ غریب نواز ہے. ہاں، تو آپ غریب غریب نواز، نواز کے بھی غریب نواز ہے. چپ ہو جائیے نا، میری آپ باری تھی. پوچھا تو سوال پوچھا تو میں سوال کا نہیں جواب نہیں، دیا. آپ کو اعلیٰ جواب تو دیں. وہی ہوں گے نا، سارے آپ ابتر ہیں. اتنی اگر دیر سے رسول کے سامنے سب سے ابتر غریب نواز جو اجمیر میں ہے وہ ابتر ہے. میرا علی اعلیٰ ہے، علی سے بھی اعلیٰ رسول اللہ ہے. بس ہو گئی نا. آپ بول کے جیسا آپ نے اعتراض کیا نا، اس اعتراض کے حساب سے آپ جتنے لوگ اجمیر شریف والے کو غریب نواز کہتے ہیں تو وہ سارے غلط کہتے ہیں سے آپ کے حساب سے، کیونکہ جتنے لوگ کیوں کسی کہتے ہیں کہ غریب ہر نواز؟ انسان کے ذہن میں ہوتا ہے، لیکن نہ پہچاننے کے لیے دیکھو، میں لفظ اعلیٰ سے چڑھ رہا ہوں. تو غریب اعلیٰ سے نواز کے چڑھ بھی آپ کو رہا ہوں. جب اللہ غریب نواز، ہم غریب جو نواز سے ہم کو کیا چڑھ؟ اگر کہیں ان کو اعلیٰ حضرت تو ہم مانیں گے، کیونکہ ان کا صدقہ ہی ہے ساری ہندوستان کے اندر. سارا ہندوستان آج سے نہیں، جس زمانے سے غریب نواز آئے اور قیامت تک بھی انہی کی شہنشاہی چلے گی، انہی کے دم پہ سنیت چلے گی. تو انہی سے اللہ نسبت کے رکھنے رسول والا کو چھوڑ سنی کے ہوگا. اللہ کے انہی سے رسول کو نسبت غریب والا. نواز آپ کہنا، پھر دیکھو، دونوں کے آپ نسبت اگر احمد رضا خان سے لگائیں گے تو سنی نہیں ہوں گے، نسبت خواجہ سے لگائیں تو سنی ہوں گے، نسبت غوث پاک سے لگائیں تو سنی ہوں گے. ہم 150 سال والے سنی نہیں صاحب، ہم خواجہ والے سنی ہیں. اچھا چلیے، ہاں آپ کی ٹھیک بات بہت ساری باتیں ہیں، ہر بات کا جواب دوں گا، لیکن آپ جواب دینے ہی نہیں دے رہے ہیں. آپ لمبی بات کرتے ہیں، مجھے بولنے ہی نہیں دیتے. ایک ہے. لفظ میں بولتا ہوں، صرف ایک پوائنٹ، چلے میں آپ ایک پوائنٹ بول رہا ہوں، ختم کر رہا ہوں. وہ آپ ختم ہی نہیں کر رہے ہیں. آپ بالکل بولتے جا رہے ہیں، مجھے بولنے ہی نہیں دے رہے. بولے. تو کوئی کہتا ہے معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ کو غریب نواز، تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول کو وہ غریب نواز نہیں مان رہا ہے، یہ کہہ نہیں رہا ہے، وہ صرف معین الدین چشتی کو غریب نواز کہہ رہا ہے. تو ایسا آپ کے ذہن میں ہے، لیکن ہر مومن کے دل میں یہی ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول غریب نواز ہے، اللہ کے رسول صدیق اکبر ہے، اللہ کے رسول اعلیٰ حضرت ہے، اللہ کے رسول فاروق اعظم ہے، اللہ کے رسول سب کچھ، سارے اچھے نام، سارے سب سے پہلا حقدار اللہ کے رسول ہے. لیکن پہچاننے کے لیے جو القابات دیے گئے ہیں، علامہ، تاج العلماء، تاج الفقہا، محدثین نے بہت سارے محدثین کو پہلے بھی اعلیٰ حضرت کہے گئے ہیں، محدثین پہلے بھی تاج الشریعہ کہے گئے ہیں، لیکن اس دور میں لوگ جلتے نہیں تھے، کیونکہ صحیح العقیدہ عالم دین کو جب القاب دیا جاتا تھا تو سارے صحیح العقیدہ لوگ مانتے تھے. آپ جو بد عقیدگی، گمراہی اعلیٰ حضرت کے خلاف آپ کے دل میں آئے ہیں، اس وجہ سے آپ اعلیٰ حضرت سے جلتے ہیں. ورنہ اعلیٰ حضرت جو دین معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ نے بھارت کی دھرتی پر پھیلایا تھا، اسی دین کو مٹانے کی دیوبندی وہابیوں کی طرف سے کوشش کی جا رہی تھی. تب اعلیٰ حضرت علماء کو ایک جٹ کر کے دیوبندیوں سے، وہابیوں سے مقابلہ کیا. غریب نواز کا چادر
غریب نواز کے عرس کو جو حرام کہہ رہے تھے، ان حرام خوروں کو جواب دیا اعلیٰ حضرت نے۔ دوسرا کوئی عالم دکھائیے جو اعلیٰ حضرت کے دور میں اور کوئی عالم اتنا زیادہ وہابیوں اوکے سے باطل عقیدے سے مقابلہ اوکے کیا۔ اسٹاپ۔ اعلیٰ حضرت غریب نواز اعلیٰ حضرت غریب ہے نواز بھی اعلیٰ حضرت ہے۔ ٹھیک ہے، اور جو آپ نے عرس کی بات کی ہے، احمد رضا خان نے عرس کرنے کی یہ کی ہے، تو فتوی رضویہ میں ہے کہ عرس کرنا حرام ہے۔ کہاں لکھا ہے فتوی میں رضویہ میں بھیجتا عرس ہوں، کرنا آپ حرام کا واٹس ایپ ہے نمبر، ہے؟ ہاں واٹس ایپ ہے نمبر، تو بھیجتا ہوں، فتوی رضویہ میں بھیجیے بھیجتا ہوں۔ ٹھیک ہے، بھیجیے، پھر میں اس کا بھی جلد جواب یاد دوں ہے، گا۔ پیج ابھی نمبر 625 ہے، ہاں جلد والیوم بات 2 ہو ہے، میں رہی بھیجتا تھی، ہوں۔ بات ہو رہی ہے پوائنٹ پہ، جس پوائنٹ پہ بحث شروع ہوئی تھی وہ پوائنٹ پہ میں بات کرتا ہوں۔ ہوں ابھی آپ 3 منٹ مجھے ٹائم دیں گے، بیچ میں نہیں بولیں گے۔ ٹھیک ہے، آپ بولیں۔ کا کہنا یہ تھا، پھر آپ اس کے بعد 3 منٹ بولیے گا، میں 3 منٹ بولنے کے بعد آپ بولیے گا۔ سب سے پہلے آپ نے کہا کہ غار ثور میں 3 دن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہیں رہے بول کے آپ کہہ رہے ہیں۔ غریب نواز کو آپ ماننے کا دعویٰ کریں، غریب نواز کے بھی پیر کے پیر داتا علی حجروی رحمۃ اللہ علیہ کشف المحجوب کتاب ہے، جس کتاب کو تمام صوفیوں نے مانا ہے، اس کے اندر بھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غار ثور کے نبی کے ساتھ 3 دن رہنے کی بات اس کے اندر موجود ہے، اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی افضلیت داتا حجروی رحمۃ اللہ علیہ مانا ہے، کتاب میں لکھا ہے۔ تو آپ کون سے صوفی ہیں اللہ بہتر جانے۔ آپ دوسری بات، آپ کہہ رہے ہیں کہ نبی کا نکاح پڑھایا تو اس لیے سب سے افضل ہو گئے، معاذ اللہ استغفر اللہ۔ نکاح کے لیے شرائط کیا ہے آپ جانتے نہیں، کیونکہ آپ مولوی علماء سے نفرت ہے، اس لیے مولوی خود بھی عالم نہیں ہے اور عالموں سے آپ کو ہے نفرت۔ آپ جانیے فقہ اور شریعت کا اصول ہے، نکاح پڑھانے کے لیے نکاح کے شرائط میں سے گواہ اور ولی نکاح 2 ضرورت ہے۔ اگر مثال کے طور پر آپ مومن ہیں، مثال دے رہا ہوں، اگزامپل، آپ مسلمان ہیں، آپ کے والد ابھی تک ایمان نہیں لایا، تو وہ ولی ہے، ولی مطلب آپ کے سرپرست، تو سرپرست کی موجودگی ہونا اور گواہ موجود ہونا، یہ ایجاب و قبول کرانا یہ ضروری ہے۔ نکاح کا خطبہ پڑھانا فرض واجب نہیں ہے، اور نکاح کا خطبہ پڑھانے سے ہی مومن ہو جاتا ہے یہ نہیں ہے۔ قرآن کی آیت ہے، جب حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چاچا ابو طالب کے پاس کلمہ پیش کیا، ابو طالب نے ایمان قبول نہیں کیا، اور ابو طالب نے کہا کہ میں باپ دادا کے دین پر ہوں، اور کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہیں پڑھا۔ تو اس کے بعد ابو طالب کی وفات کے بعد اللہ کے رسول رنجیدہ ہوئے، تو اللہ قرآن میں آیات نازل فرمایا، انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء۔ یہ قرآن کی آیت ہے۔ اس آیت میں اللہ فرماتا ہے کہ اے نبی، آپ جسے محبت کرتے ہو اسے آپ ہدایت نہیں دے سکتے۔ ہدایت جو خود قبول کرے گا وہ خود ہدایت کا حقدار ہے، وہ خود قبول نہیں کر رہا ہے، اسے آپ دینا نہیں چاہیے۔ تو یہ آیات جو ہے قرآن کی آیات ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ اہل بیت اطہار اور قرآن کو ماننے والا، قرآن کو مضبوطی سے تھامنے والا، قرآن کی کسی آیت بھی آپ کے پاس نہیں ہے۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى وَمَا لِأَحَدٍ عِندَهُ مِن نِّعْمَةٍ تُجْزَى إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى وَلَسَوْفَ يَرْضَى۔ یہ آیت کے اندر تو اللیل سورہ 30واں پارہ میں ہے۔ اس آیت کے تفسیر میں اجمع المفسرون، تفسیر کبیر کے اندر ہے، اجمع المفسرون ان المراد منہ ابا بکر، کہ اس آیات سے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مراد ہے، اور تمام مفسرون کا اجماع ہے، اور جو اجماع کا منکر ہوتا ہے وہ کافر ہوتا ہے، کیونکہ قرآن سے اللہ فرماتا ہے جو مومنین کے راستے سے ہٹ کر چلتا ہے وہ جہنمی ہوگا، اور مومنین کو راستے کو اجماع کہتے ہیں۔ صحابہ اکرام تمام صحابہ امام بنائے، اور جو امام ہوتا ہے مقتدی سے افضل ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول کے وفات کے بعد تمام صحابہ نے، مولا علی شیر خدا نے بھی، اہل بیت اطہار نے بھی حضرت ابو بکر کے پیچھے نماز ادا کی۔ تو ابو بکر تمام صحابہ کے بھی امام ہے، اہل بیت اطہار کے بھی امام ہے۔ جن 12 امام کو آپ امام کہتے ہیں ان اماموں کے بھی امام ہے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کی فضیلت اللہ تعالیٰ نے قرآن میں 1 جگہ 2 جگہ نہیں، بے شمار جگہ، اللہ ایک جگہ فرماتا ہے اولو الفضل منہم والسعۃ ان یؤتوا اولی القربى والمساکین۔ اس آیات میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا فضیلت والا، حضرت ابو بکر کو کیا فرمایا اللہ؟ فضیلت والا۔
اور کسی صحابی کو یہ لقب نہیں دیا گیا ہے. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فضیلت والا فرمایا. ولا یأتل اولو الفضل. بولتا ہوں تھوڑی، آپ ایک بات کریں اس پہ رک جائیں. بولیے. آپ حضرت خواجہ سے شروع کرے، پھر اس کے بعد میں حضرت ابو طالب کے نکاح پر گئے، پھر اس کے بعد میں حضرت ابو بکر کی آیت پر گئے، پھر کدھر کدھر جانا ہے پتہ نہیں چل رہا. آپ کے پاس مجھے علم یہ نہیں نا، علم ہوتا تو آپ کو پتا چلتا. نہیں مجھے کدھر آپ کدھر جا رہے آپ ہیں. آپ خلی دیکھو ادھر خلافت لے ادھر لیے حدیث میں ہیں، خلافت لے بولتا ہوں. لیے ہیں، بڑے پیر بن گئے ہیں. سنو، آپ جو ہے نہیں اعلیٰ حضرت صاحب، کو بھی کچھ نہیں سمجھ رہے ہیں. سنو جو آیت آپ نے فرمائی، اب یہ سب چیزیں آپ نے کہا کہ حضرت ابو طالب نکاح پڑھانے سے مسلمان ہے. آپ اگر آپ کی بیٹی ہے یا بیٹا ہے، آپ کسی سے نکاح پڑھوائیں تو آپ کوئی گردوارہ یا چرچ یا کوئی اس کے اندر ٹیمپل جا کے کسی پنڈت کو لے کر آ کر نکاح کروا سکتے ہیں؟ کیا شرط ہے پہلے؟ سوال ہوئی آپ کی؟ نہیں آپ سے شرط کیا ہے؟ آپ وہی نے تو کہا بول کر سوال کر کے آپ چپ نے ہوں گے تب میں کہا جواب دوں کہ گا. نکاح پڑھانے کے لیے خطبہ نکاح نہیں ہے، تو زندگی میں آپ نے خطبہ نکاح پڑھا ہے؟ حضرت ابو طالب کا خطبہ نکاح پڑھا ہے؟ رسول اللہ کا کبھی نکاح پڑھا ہے؟ جس نے نکاح پڑھایا اس کی کتاب کبھی چھانی ہے، دیکھی ہے؟ شروع کرتے ہیں الحمدللہ رب العالمین سے. بات ہوئی آپ کی؟ ہاں دوسری بات اب جواب دے دیتا ہوں، کیونکہ آپ نے کہا کہ حضرت ابو بکر صدیق کے لیے اور ایک کوئی آیت ہے جہاں پر کسی کا نام ہی نہیں ہے، تو آیت کیسی ہے؟ نام اگر ہوگا تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ ان پر اتری ہے. آپ کو کیسے پتا کہ حضرت ابو بکر کے اوپر اتری ہے وہ آیت؟ اور بات ہوئی. اس کے بعد اور ایک سوال تھا اس کے بیچ میں. آپ نے کہا سارے سوال کیجئے، پھر اس کے بعد مجھے چپ ہو جائیے. سارے آپ نے سوال کہا کر کے 3 منٹ میں سارے سوال کر کے چپ ہو سوال جائیے. نہیں، آپ کے جواب دے رہا ہوں. حضرت جواب ابو نہیں دے طالب رہے ہیں آپ تو صرف سوال کرتے جا رہے ہیں، بولنے بھی نہیں دے رہے ہیں. نہیں، حضرت ابو طالب علیہ السلام نے، آپ نے کہا کہ کلمہ نہیں پڑھا. آپ کو حدیث پتا ہے کہ وہ کلمے والی حدیث کیسی ہے؟ دیکھو میں بولتا ہوں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم جاتے ہیں، حضرت ابو طالب مریض ہیں، بستر پر ہیں، بلا بھیجتے ہیں، رسول اللہ جاتے ہیں. جانے کے بعد میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے کان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب کے کان میں کچھ کہتے ہیں، ابو طالب ان کے کان میں کچھ کہتے ہیں، اور آپ کان کے اندر رسول اللہ جو کہا اور ابو طالب نے جو کان کے اندر رسول اللہ کے کہا، آپ پورے ملاؤں کو سنے آ گیا کہ کلمہ نہیں پڑھا. اور جو حدیث آپ دکھا رہے ہیں، اس حدیث کے اندر جو راوی تھا حضرت عباس، عبداللہ ابن عباس، وہ 2 سال کے تھے، اور دوسرے راوی تو ابھی مسلمان بھی نہیں ہوئے تھے. اب یہ حدیث اٹھا کر آپ ناچ رہے ہیں، تو یہ حدیث ہی سراسر غلطی حدیث. آپ کو 1,80,000 یا 2 لاکھ صحابہ کے بیچ میں من کن تو مولا سمجھ میں نہیں آیا افضلیت کے لیے، تو آپ کو کان میں رسول اللہ کے کان میں کیا کس کو کہتے ہیں؟ کان میں کسی کو کہتے ہیں کہ دوسرا نہ سنے. آپ سارے مولویوں کو سنے آ گئے 1,80,000 یا 2 لاکھ صحابہ کے بیچ میں ہاتھ اٹھا کر میں جس کا ولی ہوں علی اس کا وہ ولی پھر ہے. وہاں مت جائیے، وہاں مت جائیے، سنیں من میں کن جس تو کا مولا کی مولا طرف ہوں مت علی اس کا جائیے. مولا ابھی ہے. تو نکاح کی بات اس ہو لیے رہی ہے. حضرت ابو نہیں بکر صدیق نے پہلے آ کر بقن یا علی میں نے مانا آپ کو مولا، پھر حضرت عمر نے آ کر کہا. یہ سب آپ بھول گئے. آپ نے یہ ایک نمازیں تو بہت صحابہ نے پڑھائی، صرف ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے نمازیں پڑھائی. نماز پڑھانے سے کوئی افضل نہیں ہوتا، وہ نماز ہوتی ہے جماعت کے لیے، نماز ہوتی ہے جماعت کے لیے، پیش نماز ہوتا ہے. یاد ہے جماعت کے لیے پیش نماز ہوتا ہے. نماز کے لیے جب تک ہے وہ پیش نماز ہوتا ہے. اس کے بعد وہ امام اپنے ایمان کا امام نہیں ہوگا، ایمان کا امام علی ہوگا، علی کے بعد حسن ہوگا، حسن کے بعد حسین ہوگا، حسین کے بعد زین العابدین، محمد باقر، جعفر صادق، امام موسیٰ کاظم، امام علی رضا، امام محمد تقی، امام علی نقی، امام حسن عسکری، امام زمان محمد مہدی. یہ ہمارے 12 امام ہیں، یہ 12 خلیفہ ہیں، یہ اللہ کے امام ہیں، اللہ کے خلیفے ہیں، اللہ کے رسول کے امام ہیں، اللہ کے رسول کے خلیفہ ہیں، یہ اللہ کی حجت ہے. باقی کے جتنے بھی ہیں وہ 5 منٹ 10 منٹ 15 منٹ کے لیے اگر نماز پڑھ دیے تو کیا ہے؟ اس کے اندر ابن مسعود بھی پڑھائے تھے نماز. کتنے صحابی چاہیے کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے پیچھے نماز پڑھی ہے؟
یہ کون سی افضلیت بیان کرتے ہو یار؟ علم کے دائرے میں کرو. جب ان کو سوالات کرتے ہیں تو علم آتا ہے تو علم کے دائرے میں کرو. علی وہ ہیں جو نبی کی گود میں انہوں نے مولا محمد مصطفیٰ دیکھ کر آنکھیں کھولی ہے. مولا محمد مصطفیٰ نے ان کے کان میں کلمات کہے ہیں. ان کے لبوں کے اندر پہلا نوالا رسول اللہ نے ڈالا ہے. یہ کہاں کے جو 50 60 سال تک کہیں پر مسلمان ہی نہیں ہے، آپ ان کو امام بنا رہے ہیں جو رسول اللہ کی گود میں کھیلا، رسول اللہ نے جس کو پالا، رسول اللہ نے جس کو پوسا، رسول اللہ نے جس کو من کنت مولا کہا، رسول اللہ نے جس کو اپنا خون کہا، اس کو کہاں پر آپ کو لے جا رہے؟ ابو بکر صدیق کے مولا علی ہیں. اگر علی کو نہیں مانے، اگر وہ حدیث میں نے پہلے ہی کہی تھی کہ اگر کوئی شخص اگر اہل بیت کو عطرت کو نہیں مانتا، چھوڑ دیا، تو یاد رکھ لیں وہ گمراہ ہو گیا. آپ دلیل کیا دے رہے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق نے عطرت کو نہیں مانا؟ یہ آپ جتنی بھی دلیل دے رہے ہیں تو عطرت کو نہیں مانتے کیا؟ اہل بیت کو نہیں مانتے؟ اگر مانتے تو کیوں بڑا نہیں کرتے؟ آپ کیا پاگل ہیں؟ بات ہوئی آپ کی؟ میں بات کر رہا ہوں نا آپ کو. نہیں مجھے آپ پتا نہیں بولنے نہیں کہ دیں گے. آپ نے کیا ثابت کرنا ہے. میں ثابت کر رہا ہوں جو اہل بیت کو مانا وہ مسلمان، اس کے بعد مومن. آپ کہتے ہیں کہ ابو بکر صدیق کو ماننا وہ مسلمان اور مومن. کہاں سے ثابت کریں گے آپ؟ کیا بات ہے یہ؟ بات ہوئی. کون سی قرآن کی آیت جو حضرت ابو طالب کے لیے کہے، اس کے اندر وہ آیت کا ترجمہ یہ ہے: اے رسول، آپ جو لوگ منافق ہو گئے ہیں، جو لوگ اسلام سے ہٹ کر مر چکے ہیں یا چلے گئے ہیں، آپ ان کے لیے دعا نہ کریں، یہ دعا آپ کی قبول نہیں ہوگی. یہ بات ارے ہوئی. وہ تو آیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینے میں، یہ تو حضرت ابو طالب کی وفات جو ہے وہ مکے میں. آپ کون سی آیت کہیں پر ڈال کے فٹ کر ابو طالب کو، علی کے باپ کو، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس کو میں نے اپنا خون کہا، جس کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میرا خون. ارے 3 دن گزارنے والے کو آپ نے اتنی فضیلت دے دی. 50 پر 3 سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی آغوش میں پالنے والے کو آپ جہنمی قرار دینے کے لیے تلے ہیں. کیا ایمان ہے آپ کا؟ بات کیا ہوئی بات آپ کریں آپ کی. سے؟ آپ صرف ایموشنل جذباتی بولنے ہی نہیں دے آپ رہے سے ہیں. کیا بات کریں صاحب؟ آپ سے کیا ایک بات کریں؟ ایک تو آپ ان پڑھ ہیں اور بولنے میرے نہیں دے ان پڑھ رہے. ہیں تو اتنی باتیں کرتے ہیں کہ آپ نہیں، کیا ان اٹھا پڑھ ہے، کے ایک نمبر کے ان پڑھ ہے، آپ کو نہیں بولنے نہیں دے رہے. اٹھا کے آپ قرآن کی آیت بول کے چھوڑ دیں گے تو کیا کان میں پھول رکھ کے آئیں کیا؟ آپ جو ہے مسجد ممبر پہ کھڑ کر، ممبر رسول کے پر کھڑ کر، جو پہلا ممبر رسول جو بنایا گیا وہ بھی آپ احسان ابو دیکھیے طالب کا ہے. ایک یاد موضوع پہ رکھ آپ لیں، ٹک نہیں رہے. پہلا میلاد جو آپ جو نعتیں پڑھ کر پیسہ ہو گئی. بٹورتے ہو، یہ سب صدقہ کسی اب کا میں ہے آپ تو کا ابو نہیں طالب سنوں کا گا. ہے. میں آپ کا نہیں ارے سنوں گا. بہت لمبی نہیں بات ہو رہی سنیں گے تو ہے، چھوڑ بولنے ہی دے نہیں دے یار. رہے. جب کیا آپ بولیں خاموش گے؟ ہوں گے آپ تو غلط تب غلط میں بول کے آپ خاموش اور نہیں کچھ سنیں گے. خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ. پیر صاحب بول رہے ہیں؟ بولیے. جی حضرت، میں آپ کا جو ہے آئیڈیا سن رہا تھا. وہ جو ہے جلال الدین صاحب سے آپ نے بات کیا تھا نا، بولیے. اس تعلق سے مطلب یہ کیا مسئلہ ہے، مطلب کیسا عقیدہ رکھنا چاہیے صحابہ اکرام کے بارے میں، کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے افضل ہیں یا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے افضل ہیں؟ کیسا عقیدہ رکھنا چاہیے حضرت؟ آپ کو کون سا پسند ہے وہ آپ رکھیے عقیدہ. یہ نہیں، شریعت جو کہے گی ہم اس کو مانیں گے نا حضرت. ہاں، شریعت جو کہی ہمیں کہ آپ تو اتنا مانیں. معلوم نہیں ہے. بہت سے جی. اصحاب بہت سے اصحاب افضلیت علی کو مانتے ہیں، بہت سے اصحاب حضرت ابو بکر پہ مانتے ہیں، بہت سے جیسے اصحاب کون ہے حضرت؟ امام حسن علیہ السلام افضلیت پہ علی کو مانتے، فاطمۃ الزہرا علی کو مانتے، یہ نہیں حضرت، جیسا حضرت سلمان فارسی مولا علی کو افضلیت میں مانتے، حضرت مقدار. آپ بولے حضرت، اب جو بولے ہم اس کا سوال، اس کا جواب. جی حضرت، جیسے ہم لوگ اہل سنت والجماعت کے ہیں، جیسے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور امام بخاری، امام مسلم، ترمذی، ابن ماجہ، ابو داؤد. حضرت ہاں، اہل سنت کے ہیں. آپ صحابہ کی بات کر رہے ہیں یا صحابہ کے بعد 200-300 سال کے بعد آنے والے مسلک کے امام کی بات کر رہے ہیں؟ تو جیسا جو صحابہ کرام کے طریقے پر رہے گا، اہل سنت والجماعت رہے گا،
हर एक दौर में रहेगा कौन कोई साहब, मतलब 3-4 लोग हैं किसने किसने अहले कहा सुन्नत में। किसने कहा कि अहले सुन्नत के ऊपर ही रहने वाला है, कि जमात पे रहेगा वो अहले सुन्नत होगा? ये तो हदीस शरीफ मैंने सुना है कि जो है अहले सुन्नत वल जमात ही जो है। हदीस शरीफ मैं भी सुनाता हूँ आपको। हदीस सखलैन सुने हैं आप? तो ये नहीं, ये इनको नहीं मानते, इमाम बुखारी को नहीं मानते आप? नहीं साहब, आप हदीस सखलैन सुने हैं? किस किताब की है हदीस सकलैन? बुखारी की है, सियासत में बहुत सी, तिरमिजी में है। ये नहीं तो ये इनकी किताबों से आप साबित करेंगे कि जैसा ये हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को सबसे अफजल मानते हैं हाँ, इमाम बुखारी के? हाँ। कौन सी किताब है उनकी? कौन सी किताब? बुखारी के अंदर जितनी हदीसें हैं आप देख लो, अफजलियत अली के अंदर बताए, एक हदीस बताया उसमें अफजल बोले कि मौला अली मन सबसे कुन तो अफजल। मौला फहाजा अली मौला, मैं जिस तो जिसका इससे मौला हूँ अली उसका जी मौला। आप बताओ क्या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसके मौला है? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबके मौला हैं। और क्या सबके मौला हजरत मतलब अली रजी किसके? अल्लाह ताला अन्हु ना किसके मौला है? जो दुनिया कायनात में पैदा हुआ, हम्म हाँ, सबके मौला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। फिर उसके बाद तो क्या सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बाद क्या कहा? मैं जिस जिसका मौला अली उनका जी उसका मौला। जी, आप क्या हिसाब करेंगे? जितनी मोहम्मद मुस्तफ़ा तो सल्लल्लाहु अलैहि हजरत ये वसल्लम की बताइए, मौलायत है, जितनी हजरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौलायत है, उतनी अली की मौलायत है बकौल मोहम्मद हजरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाँ मैं पूछ रहा हूँ कुछ और। जैसा हजरत आदम अलैहिस्सलाम जो हैं वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क्या मानते हैं, मौला मानेंगे कि नहीं? बेशक सरकार सबके तो मौला। क्या सरकार सबके मौला हैं? फिर जो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु क्या आदम अलैहिस्सलाम के भी मौला हैं? अब रसूलुल्लाह की जबान से मुताबिक क्या कहा उन्होंने? मैं जिस जिसका मौला हूँ अली उनके मौला है, खत्म। तो मतलब फिर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु आदम अलैहिस्सलाम से भी अफजल हो गए, माज़अल्लाह। तो अब माज़अल्लाह क्या है उसके अंदर? अब क्या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे ये बात बताए कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालायन के बारे में आपका क्या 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 अकीदा है? ये नहीं अकीदा, ये हजरत आदम अलैहिस्सलाम का अकीदा मतलब है कि है ये नहीं, हजरत मुझे अली बताइए रज़ी अल्लाह ताला रसूलुल्लाह सबसे अफजल सल्लल्लाहु है, अलैहि वसल्लम नहीं, उनसे भी रसूलुल्लाह अफजल सल्लल्लाहु है। नहीं, मुझे बताइए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालैन मुबारक का आप क्या अकीदा रखते हैं? उनकी नालैन का कितना मर्तबा, कितनी अफजलियत, कितना बुलंदी समझते हैं उनके नालैन की? जैसा मैं पूछ रहा हूँ, हजरत इमाम बुखारी ने ऐसा लिखा हुआ है कि जो है आदम देखो अलैहिस्सलाम साहेब, मैं के मौला। जी बुखारी ने इतना लिखा है, मन कुंतु मौला फहाजा अलीयुन मौला। तिरमिजी शरीफ की हदीस है, इब्न माजा की है, नसाई की हदीस। अब उसके अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है, बुखारी शरीफ में जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है उसकी सही हदीसों में ये हदीस है। अब जो भी कहा है वो रसूल अल्लाह ने कहा है। बुखारी शरीफ में हजरत इस्माइल बुखारी ने कुछ नहीं कहा है, वो अपनी मर्जी तो का कौल नहीं लाए। ये जो आप बता रहे हैं, जो आप हदीस से समझ रहे हैं, ऐसा कौन मुहद्दिस ने समझा है? नहीं, आप समझाओ मुझे। बुखारी की शरह लिखी हुई है। नहीं मुझे आप समझाओ, मुझे समझाओ। ये नहीं, बुखारी की शरह लिखी हुई है। मन कुंतु मौला फहाजा अलीयुन मौला का मुझे मतलब समझाओ। ये नहीं आप समझाएंगे या मुहद्दिस नहीं, मुझे नहीं समझना है, मुझे आप समझो। मेरी समझ में इतना आया कि मैं जिस जिसका मौला अली उनके मौला, खत्म। इतना अब इसके बाद आप समझाओ मेरे को। हजरत आप आलिम हैं साहेब? आलिम का मतलब क्या है? आलिम का मतलब क्या है? कुरान हदीस आपने पढ़ा है? हाँ, पढ़ा हूँ, मैं कुरान हदीस पढ़ा हूँ। आप जैसा तर्जमा कर लेते हैं अपने आप से, जो अगर कुरान की आयत पढ़ के तर्जमा कर लेते हैं? इतना तो नहीं हूँ कि तर्जुमा कर लूँ, इतना बड़ा अभी अरबी दान नहीं हूँ। अभी देख के बता सकता हूँ। अरबी दान नहीं है। आपका मतलब क्या है? आलिम का मतलब क्या है? जैसा कोई मदरसे में पढ़ा हुआ हो। आप मदरसे में पढ़ा तो आलिम नहीं। मैं इंजीनियरिंग कर रहा हूँ, मैं डबल डिग्री का हूँ, बी ही हूँ, एम हूँ और डॉक्टरेट इन इस्लामिक कल्चर हूँ। अब बोले आप आलिम हैं? मतलब अब मेरे इतना पढ़े हैं, ताल्लुक से नहीं मालूम है आपको? नहीं, दीन के ताल्लुक से हम जो लोग मदरसे पढ़े हैं उसके बाद जो कुछ भी है, वो जो आरजी मदरसा होता है वो भी उर्दू पढ़ते हैं बस। अभी क्या आलिम का मतलब क्या है? तो जैसा हजरत, जैसे हमें आलिम क्या आलिम आप जो मदरसे में हिफ्ज करते हैं या उलमा कोर्स करते हैं वैसे?
जैसे आप जो है जैसा किसी आलिम को मानते कि नहीं है आज के दौर में? नहीं, आलिम का मतलब मुझे बताओ कि आलिम किसको कहते हैं? आलिम अरबी में आलिम का मतलब पढ़ा लिखा। कौन सी लैंग्वेज? अरबी लैंग्वेज में पढ़ा लिखा या उर्दू लैंग्वेज में पढ़ा लिखा या इंग्लिश में, केमिस्ट्री में, बायोलॉजी में, ज्योग्राफी में? कौन सी लैंग्वेज में पढ़ा लिखा आदमी चाहिए आपको? अरबी, उर्दू पढ़ने आता है, लिखने आता है? अरबी पढ़ने आता है, लिखने नहीं आता मुझे। नहीं, अरबी पढ़ने आता है, लिखने नहीं आता। आप आलिम हुए हजरत? हजरत, आप आलिम का मतलब पूछे पहले। आलिम का मतलब समझ में नहीं आ रहा मुझे। इंग्लिश लिखने आता है, कन्नड़ लिखने आता है, गुजराती लिखने आती है। अभी दूसरा क्या चाहिए आपको? कितने लैंग्वेज चाहिए? तेलुगु लिखने आती है। आपका मतलब कौन सा आलिम? अच्छा, एक काम कीजिए, जो जिनसे आप बात कर रहे थे, हाँ, क्या नाम है, जलालुद्दीन साहब से, मुझे पता नहीं कौन बात करें, और हमने मतलब वो बात करेंगे तो ज्यादा समझ में आएगा मुझे। आप उनसे बात कीजिए। मैं क्यों बात करूं साहब? जनाब, कल बात करते करते आप मुझे बोलने नहीं दे रहे थे। बड़ी दुख हुई मुझे कि आप मुझे बोलने ही नहीं दे रहे थे। सारी बातें आप बोलते जा रहे हैं, किसी के सामने वाले का सुन ही नहीं रहे थे। अभी आप जो एक अनपढ़ आदमी आपसे बात कर, देखिए अभी बीच में बोलना शुरू कर दिए। इतने पढ़े लिखे, केमिस्ट्री डबल डिग्री एमए पढ़े हैं, लेकिन इतने जाहिलाना बात कर रहे हैं या दूसरे को, सामने वाले को बोलने नहीं दे रहे। पहले सुनो, आपको इज्जत एहतराम से बात करूंगा। आप बराए मेहरबानी आज जो दो सवाल आप इनसे पूछे, एक तो मन कुंतु मौला आप समझना चाहते हैं, दूसरा आलिम का मतलब आप समझना चाहते हैं। ये जो आपसे बात कर रहे हैं ये अनपढ़ आदमी है। मैं बात करूंगा, मैं दोनों मतलब आपको समझाऊंगा। जलालुद्दीन साहब सुनो, सुनाइए। मुझे किसी से भी कुछ नहीं समझना, मेरे कुछ सवाल नहीं है, मुझे नहीं चाहिए आपसे तो कोई। आप मुझे कादिरी कह के गुमराह क्यों कर रहे हैं? पब्लिक को धोखा क्यों दे रहे हैं? सुन ले पब्लिक को धोखा क्यों दे रहे हैं आप? सुन ले, तो ना कादिरी है ना सुन्नी है। सुन ले। नहीं, आप मुझे आप सुनना नहीं है, फिर दूसरे को क्यों सुनाते हैं? या सुन्नी हूँ? नहीं, आप दूसरे को सुनाते हैं। सुनना नहीं है आपको, सुनना नहीं है, दूसरे को क्यों सुनाते हैं आप? नहीं यार, मुझे ये बताओ, अभी मन कुंतु मौला आपने दलील दिया, वो मुझे देखिए, अभी आपका अभी आपकी हैसियत समझ में आई। आरिफ भाई देखिए, आपसे समझना चाह रहा था, क्योंकि ये जानता है आप पढ़े लिखे नहीं है, आप मुझसे नहीं समझना चाहते। आरिफ भाई आप खुद इसको लाइन पे लाइए। कौन अथॉरिटी दिया है मुझे? माशाल्लाह, मैं आलिम का मतलब समझाता हूँ। खिलाफत है वो गौसे आजम दस्तगीर के दरबार से है, और सुन्नियत की कोई मुझे बोलने की जरूरत नहीं है। हमारा पूरा खानदान सुन्नियत है, और जितनी भी सुन्नियत कुछ भी नहीं है। आप मुसलमान भी नहीं है, हमारे से सुन्नियत से चलती है। मुसलमान भी नहीं है, हम सीधी बात ये एक बात कर, मन कुंतु मौला फहाज़ा अली मौला, मस्जिद का मौला, अली उनका मौला। अभी क्या है? अभी दूसरा क्या मतलब बता? हाँ, तो इसका मतलब है हजरत आदम अलैहिस्सलाम से हजरत अली अफजल है ना? देखो भाई, ये जवाब दो, इसका जवाब देना पड़ेगा। मन कुंतु मौला का वो मतलब होता है, मौला का मतलब अफजल नहीं होते। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, उसका मौला अली है। तो मौला का माना बताओ। की बात की है, मौला का माना बताओ, ना मूसा की बात की है अलैहिस्सलाम की। खुद मौला का माना बताओ। जिद मौला सुन लो, जिद के मुताबिक आप खयास नहीं लगाना कि वो आदम से बड़े, इब्राहिम से बड़े, इस्माइल से बड़े। रसूल अल्लाह ने वहां कहीं पर भी नहीं कहा है कि अली जिसका मौला है वो सारे नबी छोड़कर, ये सहाबा छोड़कर, ये बरेली छोड़कर, ये देवबंदी छोड़कर कर नहीं कहा है। मैं जिसका मौला अली उसका मौला, किस्सा खत्म। अब खत्म तो मौला का माना समझना पड़ेगा ना। मौला का माना क्या है? अरे तू समझ भाई, क्या तो मौला क्या है? समझना तो रसूल को कितना दर्जा देगा? सुन, रसूल अल्लाह को कितना दर्जा देगा, उतना बड़ा मौला उतना माना होगा। मौला का मतलब मालिक, मौला का मतलब आका, मौला का मतलब दोस्त, मौला का मतलब रहबर, मौला का मतलब क्या चाहिए? कौन सा रसूल अल्लाह को कितने बड़ा दर्जा देना चाहते हो? इतने माने मौला के। यहाँ तक अल्लाह ताला कुरान में अपने आप को मौला कहा है। उसको छोड़कर, उस मौलायत को छोड़कर, अल्लाह की मौलायत को छोड़कर बाकी का सब मौला में आता है। मौला का माना गुलाम है, मौला का माना इमाम, मौला का माना वली, मौला का माना गुलाम। अब तो अच्छी
ठीक, आप आराम से बताइए, बात डिक्शनरी में दिखाऊं मैं? इसलिए मैं एक कहते हैं मिनट, आप ठीक आप ठीक जाहिल ठीक, हो, आप जाहिल आपके बन के तरफ रहो, से पीर मत मैं बनो। आप साहिब प्लीज प्लीज, डिक्शनरी आप में ये मैं खोल अच्छी के दिखाऊं मौला का आप माना दिखाएं, गुलाम? बेशक मान आप तस्दीक करते हैं माना मौला का माना गुलाम करके? हाँ, मैं तस्दीक करता हूँ, किताब में डिक्शनरी खोल के दिखाऊं? ठीक ठीक, मौला का माना गुलाम। तो मैं अब तफसीर करता हूँ। मैं जिस का गुलाम, रसूलुल्लाह कह रहे हैं कि मैं जिस का गुलाम, अली उसका गुलाम, बराबर? नहीं, इसलिए तो कैसे? हमसे समझने के लिए तुम्हारे पास क्या इतनी भी रे बात मादा करता नहीं रे, है क्या कि रे पूरी बात करता है 2 तू रे? मिनट गौर तू से काफिर सुनो। होगा रे, रसूलुल्लाह को तू गुलाम बना रहा ना रे तू। तुम बना रहे हो, मैं तू थोड़ी बना रहा हूँ, मुझसे समझो पहले। तू बोल जा, तो रसूल गुलाम को तू बोल जा, तो इसलिए कैसे जाहिल पीर होता है तो ऐसा ही हालत होती है। तुम्हारे जैसा जाहिल जब पीर होता है मुरीदों का बेड़ा गर्क कर देता है। तुम्हारे जैसा जाहिल जब पीर होता है मुरीदों का बेड़ा गर्क करता है। समझो आप, मन कुन तो मौला तुमने। आरिफ भाई, इसको जरा 2 मिनट चुप कराए, या 2 मिनट ये बोल के चुप हो जाए, मैं 2 मिनट बोलूंगा। पीर साहब चुप रहे, थोड़ा सुन लीजिए, आप पीर साहब, पीर पीर साहब बोलते उस कल भी इसी तरह बोलते इसका भेजा खराब हो गया और बोलने नहीं दिया। तू इस्लाम में है रे, तू बरेली रे तू? इस्लाम में अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ बरेलवी ही है, समझोगे तो समझाऊंगा। पीर साहब गाली देते हैं, पीर साहब के भेजा ठिकाने पे नहीं है, पीर साहब के नहीं, तू मौला पीर को साहब का दिमाग ठिकाने पे नहीं है। मतलब में अटकाना रे पीर साहब ने आज है गांजा बहुत ज्यादा पी लिया, पीर साहब ने बहुत ज्यादा गांजा पी लिया, इसलिए आज जो है होश ठिकाने पे नहीं है पीर साहब का। मेरा बेटा तू जाको गांजा बहुत ज्यादा फूक लिया है, दारू पीले नहीं आया मैं, याद रख ले। बहुत ज्यादा गांजा फूक लिया पीर साहब ने बगदाद से इतना मतलब समझ जा बेटे। पीर साहब ने गांजा फूक लिया ज्यादा, इसलिए बोलने नहीं दे रहा, ठिकाने होश ठिकाने पे ही नहीं है। ये मतलब मौला का मतलब मैं बोलने तो दे, समझ में आएगा। तेरा अकीदा कितना गंदा है मौला का मतलब वो मैं दिखा दूंगा, तेरे किताब से दिखा दूंगा। तेरी मेरी किताब से क्या मौला का मतलब मैं समझाऊंगा ना। तो मौला का माना आता तो जिसका पूरी मतलब तो समझ ले पहले। मैं जिसका मालिक, मैं जिसका मालिक रसूल ये मौला का मतलब मालिक नहीं होता वहाँ, अली उसका मालिक। वो मौला का माना वहाँ मालिक होगा नहीं, वहाँ वो माना मुराद होगा जो दोनों के लिए बराबर फिट बैठेगा। वहाँ दोनों के लिए बराबर फिट बैठेगा, दोनों के लिए जहाँ मुनासिब होगा वही मतलब। वहाँ गुलाम भी मुराद नहीं होगा, मालिक भी मुराद नहीं होगा। अगर गुलाम लोगे तो भी गलत होगा। जैसा देर पहले इतना अकल तेरे पास नहीं है बोलने। आरिफ भाई जरा चुप कराए इसको। चल आया हजरत इनकी सुन लीजिए क्या बोल रहे हैं, फिर आप सुनाइए। इनकी सुन लीजिए, चुप रहिए। ये बोलने नहीं देगा, ये कभी बोलने, क्योंकि ये मतलब अगर समझ में आ गया इसकी गुमराही का पर्दा खुल जाएगी, इसकी गुमराही का पर्दा खुल जाएगा, इसलिए बोलने नहीं दे रहा। तुम्हारी गुमराही खुल जाएगी, बोलने दोगे? अच्छा 10 मिनट बोल लो, चलो मैं 2 मिनट बाद में बोलूंगा। आरिफ भाई हम 10 मिनट इनकी बात सुन लेते हैं, जी जी 10 मिनट इनकी बात सुन लेते हैं, फिर 2 मिनट मैं बोलूंगा। चलिए, मौला का माना मैं समझाऊंगा। और ये हदीस जो इन्होंने, हमने पूछा कि सबसे अफजल कौन है, तो सबसे अफजल मौला अली रदी अल्लाह तआला अन्हु इन्होंने कहा, और उसकी दलील के तौर पर यह हदीस पेश किए। तो इस हदीस में अफजल साबित नहीं होता, और अफजल साबित करने के लिए अगर मन कुन्तु मौला फहाजा अलीयुन मौला, इस हदीस से अगर साबित करते हैं कि मैं जिसका मौला हूँ, अली भी उसके मौला है, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आदम अलैहिस्सलाम के भी मौला है, और आदम अलैहिस्सलाम से हुजूर अफजल है। तो जिसका मैं मौला हूँ, यानी जिससे मैं अफजल हूँ, अली भी उससे अफजल है, तो हजरत आदम से भी अफजल। मौला का माना यहाँ अफजल मुराद नहीं होता, मौला का मतलब यहाँ आका मुराद नहीं होगा, मौला का मतलब यहाँ दोस्त मुराद होगा, दोनों के लिए फिट होता है। मैं जिसका दोस्त हूँ, मैं जिसका, चुप हो जा, पूरी बात सुनने दे, पूरी बात पहले बोलने दो। तुम 10 मिनट बोलो, 10 मिनट बोलना, मेरे बात 2 मिनट में बात खत्म हो जाएगी। बात कंप्लीट होने दो, बात कंप्लीट होने दो। पॉइंट चले जाता है, अनपढ़ आदमी पॉइंट तुम्हारे पॉइंट ही रहेगी। 2 मिनट तुमको सब्र नहीं हो रहा है। पॉइंट चले जाएगा बाबा, पॉइंट नहीं, पॉइंट की बात है, पॉइंट कुछ है ही नहीं, मैं बोल रहा हूँ ना। रसूल अल्लाह किसी के दोस्त नहीं होते, रसूल अल्लाह उम्मत के आका होते हैं। कौन बोले? रसूल अल्लाह
उम्मत क्या आका होता है? तुम देवबंदी हो, वली तुम अल्लाह देवबंदी फरमाता है कुरान में, देवबंदी तुम्हारा देखो, अनपढ़ तुम इसीलिए लोग कहते, बरेली लोग ऐसे इसीलिए हैं, देवबंदी के अब्बा हो। हम जैसे बोलने वाले रसूल अल्लाह को, हम जैसे बोलने वाले, तुम क्या रसूल अल्लाह को यार समझते हो अपना? बात हुई गुस्ताखी तुम्हारी, नहीं तो और क्या है यार? बात तुम्हें हुई यार बन तुम्हारी। सकते हैं, तुम्हें दोस्त बन सकते हैं, आका को दोस्त बना सकता है कोई? कौन बोले दोस्त नहीं बना? कौन अल्लाह बोला फरमाता दोस्त बना है सकता है? अल्लाहु हाँ? अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनु युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर। अल्लाह मोमिन का दोस्त है। अल्लाह कुरान में फरमाता है इन्नमा वलियुकुमुल्लाहु व रसूलुहु, तुम्हारे दोस्त वो है। तुम अली को भी अल्लाह ने कुरान में दोस्त कहा और नबी को नबी भी को भी दोस्त कहा, कहा। अल्लाह ने नबी को भी कहा। अल्लाह ने खुद को दोस्त कहा। जब कुरान पढ़ोगे तब तो समझ में आएगी। तुम्हारा कुरान पढ़ के तर्जुमा करने नहीं आता। तुम आलिम हो, पूछे तो आलिम नहीं हो करके नहीं बोलता। ये सबसे बड़ा अल्लामा बनता है जाहिल। अल्लाह के रसूल ने मौला कहा, उससे पहले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में कहा वलीकुमुल, मैं जिसका वली हूँ, अली उसका वली वली है। का वो मतलब अलग क्या लफ्ज़ है? में कहा जिसका वली नहीं बोला, वली लफ्ज नहीं है। हदीस पढ़ो यार, हदीस पढ़ो, कौन सा हदीस पढ़ो यार? तुम सिर्फ हदीस का नाम बोलते हो, हदीस का बताओ कौन सी किताब में? आप अरबी पढ़ के बताओ। खाली गदीर में सिर्फ इतनी दो लफ्जें नहीं है या बेटे। हदीस हदीस है गदीर। गदीर पे मत जाओ। अभी कल भी इसी तरह कल इधर से उधर, उधर से इधर, अभी गदीर पे गए। पहले इस हदीस को कंप्लीट कर लो। मनकुन तो मौला, इस हदीस को कंप्लीट कर लो। जिसका मैं गया एक साथ दोनों बोलने में, देखो कॉल रिकॉर्ड हो रहा है। चलो 10 मिनट बोल लो तुम। या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैक मिन रब्बिक। ऐ रसूल, तुम पढ़ना पहले सीखो, पहले अरबी पढ़ना सीखो। इतने जाहिल हो कि अरबी लफ्ज पढ़ने नहीं आ रहा है। लफ्ज फिर से पढ़ो, ये सीखो, वो सीखो, फिर से पढ़ो, फिर से पढ़ो। पूरे या जो रसूल, फिर से पढ़ो, फिर से पढ़ो। या अय्युहर रसूल, ऐ रसूल। रसूल के ऊपर जबर है या पेश है? बल्लिग, तब्लीग कर दो, मैं जो तुमको पहुंचा दिया। अगर तुम नहीं करोगे, अगर नहीं बताओगे, जो तुम्हारा रिसालत का काम है वो बेकार हो जाएगा। इस आयत के ज़ैल में मन को मौला अली मौला कहा गया। कौन सा हा है? हाजा में कौन सा हा है? इतने जाहिल है ये, हमारे बरेली को टक्कर दे रहे हैं। सुन ले, गाय में कोसा गाय है, नहीं में कोसा गाय है, वो सिर्फ नको। तू सीधी सीधी बात करना तो कर, नहीं तो ये सभी चोचले बातें छोड़। तू यत्ती बातें कर रहा नहीं। रसूल अल्लाह के बाद किस जाहिल ने तुमको खुली आफत दी? खुली आफत तुमको, खुली आफत किस जाहिल बेवकूफ ने दिया? ये जाहिल इतना जाहिल है आरिफ भाई, आप जिसको पीर बना रहे हो, ये पीर नहीं है, पैर है। ये पैर है, पैर। व्हाट्सएप के फोन में इसीलिए इनको आला हजरत से जलन है। ये एक हदीस नहीं, अपनी मन की बात को हदीस कह रहे हैं। सुनो, आप सुनो। मेरी तन की बात, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो मुझ पर झूठ बांधे वो अपना ठिकाना जहन्नम में कर ले। तो कितने तुमको जहन्नम से डर नहीं लगता? हाँ, अल्लाह और रसूल का डर नहीं है तुम्हारे अंदर? हदीस नबी पर झूठ बोल रहे हो, कौन सी हदीस में है वो नहीं बता पा रहे हो। तू तो झूठ समझ रहा है। तुम झूठ बता रहे हो। कौन सी हदीस में है, किस किताब में है वो बता दो। हदीस भेजता हूँ, हदीस बोलता हूँ। कौन से कल बोले तो कल से आज तक तुम्हारे कोई हदीस का जवाब नहीं आया। बोल रहा यार, तू क्या यार, तू कौन सी हदीस सुना? तू बैठ, तुझे कैसी हदीस सुना? सारी किताब ही भेज दो। अफजलियत मौला अली में, अफजलियत मौला अली। तुम हदीस जो अभी पढ़े उसका नाम, हदीस का नंबर बताओ, कौन सी किताब में है वो बताओ। अफजलियत मौला अली करके किताब है, सारी किताब। वो किताब ना कुरान है ना हदीस है। मैं पूछ रहा हूँ कुरान और हदीस। पहली बात याद रख ले यार, जो भी किताब में बोल रहा हूँ, उस किताब में कोई आला काला पीला हजरत की स्टोरी नहीं है। वो किताब के अंदर सारी हदीसें जमा कर अफजलियत अली के लिखे कौन? वो किताब लिखा कौन? लिखे हैं कोई मौलवी हजरत हमारे। कोई मौलवी तो मौलवी को तुम मानते नहीं हो। तुम तो डायरेक्ट मौला की बात बताओ। मौला की बात जो मौला ने लिखा है, मौला के कलाम से बताओ, कुरान से बताओ, और कुरान के जो तफसीर मुअतबर है, हर जमात में मुअतबर है, उससे बताओ। आप टाइम दिया भाई, आप कितना 5 मिनट दिया, बात करो मौला के पर, मौला के लफ्ज़ के पर। चलो। हाँ, तो मौला, यहाँ मौला का मतलब तुमने जो बीच में नहीं बोलना,
तुम अगर सच्चे माँ बाप के बच्चे, मैं देखो बहुत इज्जत से बात करता हूँ, मैं कितने मिनट देखो तुम्हारे, मैं अगर सच्चे माँ बाप के बच्चा हूँ तुम्हारे बीच में नहीं बोलूंगा, अगर तुम सच्चे माँ बाप के बच्चे हो अच्छा कितने मेरे मिनट बीच में नहीं बोलोगे। कितने मिनट 3 मिनट लो, तुम 5 मिनट लो, तुम जितना बोलो उतना, तुम जितना बोलोगे मैं उतना बोलूंगा। नहीं, तुम कितने मिनट होना अभी आपको? 3 मिनट बोलेंगे, तुम 3 मिनट, और टाइम गिनेगा बीच में जो बंदा है आरिफ भाई, ये ना टाइम गिनेगा, तुम्हारा टाइम में मैं नहीं बोलूंगा। आरिफ भाई जी जी आप है? आरिफ भाई जी आप डाल लो, सब प्लग डाल लो। हाँ ठीक है। पहले अब देखो सुनो, एक शर्त मेरी भी है, टॉपिक से बदलना नहीं, टॉपिक बदलना नहीं, बिल्कुल। टॉपिक बोलो, आप टॉपिक बोलो। हाँ, जो बीच में मोबाइल में आवाज आ रही है वो आवाज से हट जाए, बैकग्राउंड में आवाज नहीं आनी चाहिए, तुम्हारा रिकॉर्ड जो है आवाम तक पहुंचाएंगे। मैं खान खाए अबू तालिब में बैठा हुआ, मेरे साथ में कोई नहीं है। आप ये मेहरबानी कर ये आप गर्म नहीं होना, ठंडे रहना, आप आराम से रहना। मैं भी गर्म नहीं हूँगा, ठंडा हूँगा, आराम से बात करेंगे, ये नतीजे पे निकालेंगे। अगर मैं गलती पे हूँ तो मैं गुलाम अहमद रजा हो जाऊंगा, अगर आप गलती पे हैं तो गुलाम अबू तालिब हो जाए। ठीक, ओके चलो ठीक है। चलो आप कौन सी बात, टॉपिक बोलो ये टॉपिक हजरत अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु अफजल है या हजरत अली अफजल है सहाबा में, और मैं पहले बोलूं या पहले आप बोलेंगे? नहीं, इसका आप क्या लेंगे, इसका म्यार सबसे पहले कुरान के अंदर सुनो बात, चुपचाप 2 मिनट सुनो। हजरत सबसे पहले कुरान से हम दलील देंगे, कुरान की आयत जो पढ़ेंगे, आयत में ना अली का नाम है ना अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु का नाम है। आप भी जहां भी कुरान की आयत पेश करेंगे, कुरान की आयत में अल्फाज हजरत अली के नाम भी नहीं है, हजरत अबू बकर के नाम भी नहीं है। तो जब हम किसी फजीलत की आयत देखेंगे, उस आयत का मुअतबर तफसीर, जो मुअतबर आप अहले सुन्नत कहते हैं, अहले सुन्नत के नजदीक 1400 साल से कौन सी किताब मुअतबर है, हदीस मुअतबर है, जैसा सिहा सित्ता, बुखारी, मुस्लिम, तिरमिजी, निसाई, अबू दाऊद, इब्ने माजा, ये हदीस की किताब हुए। और तफसीर कश्शाफ, तफसीर रूहुल मानी, तफसीर बैज़वी, तफसीर रूहुल बयान, तफसीर खाजिन, तफसीर मालिमुत तंजील, तफसीर दुर्र मंसूर, ये सब तफासिर मुअतबर तफसीर है, जो उलमा इकराम यही तफसीर पढ़कर कुरान समझते हैं। चलो हाँ, चलो, तो अब मैं हजरत अबू, ये और एक बात सुनो, ये ठीक है, अब इसके अंदर कोई पर्सनल नहीं जाना, पर्सनल मतलब बेदार नहीं होना। अब मैं तफसीर दूंगा या हदीस दूंगा दलील के साथ, तो उनकी दलील पर मैं उनको मानता हूँ। आप किसी की दलील दे रहे सहाबी की, उनकी दलील पे आप मान रहे तो मानो, आप उनको मानो, मैं उनको मानूंगा। ये जरूर नहीं कि आपको बदला कर मैं अबू बकर को मान लूं या आप बदला कर मौला अली को मान लो, ये जरूरत नहीं, वो क़यामत में देखा जाएगा। नहीं, क़यामत में अभी हम बात कर रहे हैं, आज हम दलील मिल गई तो बस, कोई भी एक सहाबा का या अहले बैत की दलील मिल गई, रसूलुल्लाह की हदीस मिल गई, तो किस्सा खत्म। आप जो मान रहे हैं वो ठीक, मैं जो मान रहा हूँ वो ठीक। आप इसमें गलत ये नहीं करना कि आप गलती पे हैं, आप अली को मानते हैं अफजलियत में, तो आप गलती में, ये बात नहीं होना। मैं भी नहीं करूंगा कि आप अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अफजल मानते हैं, आप गलती पे हैं। कोई गलती पे नहीं है। आप जो अकीदे पे मानते हैं, कोई सहाबा ने कहा है तो वो अकीदे पे, मैं जो मानता हूँ वो कोई सहाबा ने कहा है, मैं उस अकीदे पे मानता हूँ जी। क्योंकि याद रखना, इसके अंदर कोई ये नहीं है, ये कौन सी भी अहले सुन्नत का ये काफिर या मुर्तद, ये सब चीजें अच्छी नहीं लगती। क्योंकि आप भी सहाबा को मानने वाले, मैं भी सहाबा की हदीस को, अहले बैत को मानने वाला। आप सहाबा का एक अक़वाल रहे, मैं दूसरे सहाबा का अक़वाल रह रहा हूँ, वो भी अहले सुन्नत है, ये भी अहले सुन्नत है। बताओ, आप शुरू करो, बिस्मिल्लाह। अच्छा, तो अहले सुन्नत जो कहेंगे तो अहले सुन्नत की अलामतें हैं। आप जैसे मुझे बीच में नहीं बोलना, मुझे सुनो, अहले सुन्नत की अलामतें की जरूरत नहीं है। जरूरत है ना, आप दावा करोगे। सुनो साहब, एक बात बोलता हूँ। अहले सुन्नत, अहले तशय्यो, देवबंदी, बरेली, ये सब रसूलुल्लाह के कई साल के बाद पैदा हुए ये जमातें हैं, ये आकर गिरोह हैं। वो हम गिरोह की बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे सिर्फ अफजलियत के कुरान और हदीस से, बस। अच्छा देखिए, सरकार गौसे आजम रदी अल्लाह तआला अन्हु के दरबार से आप खिलाफत मिलने का दावा करते हैं, वहाँ के पीर आप कादरी है, आप गौसे पाक को खुद छोड़ रहे हो। गौसे पाक रदी अल्लाह तआला अन्हु सारी जिंदगी शियाओं से लड़के खुद को अहले सुन्नत नहीं, गौसे पाक को आप कादरी कहते हो,
आप खुद नहीं को साहब, कादरी कहते हो, मैं कादरी कहता कादरियत हूँ, नहीं आप छोड़ना मुझे है, बताओ गौसे पाक इसीलिए हम्बली थे, असली शाफी कादरी थे, बनना मालिकी है। थे, हनफी थे। ना हमें रसूल अल्लाह के निचले वालों की बात करनी है, अफजलियत यहाँ साबित नहीं होती। अफजलियत रसूलुल्लाह के असहाब से, रसूलुल्लाह के अहले बैत से साबित। हमको कौल इसका है कि रसूलुल्लाह की सुन्नत पर चलना है, और उसके बाद अगर किसी की सुन्नत पर और किसी की बात पर चलना, वो अहले बैत है, उसके बाद सहाबा है। अगर इसके बाद में किसी औलिया बुजुर्गान दीन की अगर बात है, आप उसके कौल पर चल भी सकते हैं, नहीं भी चल सकते हैं, आप कोई भी इस्लाम के अंदर खलल नहीं पड़ेगा, दीन के अंदर खलल नहीं पड़ेगा। अगर आपने रसूलुल्लाह की बात को छोड़ा, अहले बैत की बात को छोड़ा, और असहाब करीम जो अल्लाह के रसूल के बेहतरीन सहाबा थे उनकी बात को छोड़ा, तब आपकी बात में खलल पड़ेगा, इस्लाम में, दीन में खलल पड़ेगा। बाकी के जितने नीचे के तबके वाले हैं, आप माने तो माने या ठुकराए तो ठुकराए, कोई उसके अंदर मसला नहीं है। ये ये बात आपके समझ में आती है आपको दीन में? शरीयत में ये आप जो कहे हैं ये बिल्कुल आपके कौल का शरीयत बिल्कुल मुखालिफ है, क्योंकि फिर क्या है? शरीयत में शरीयत क्या है? तो चुप हो जाइए, आप इतनी देर बोले, मैं एक मसला क्लियर कर दूं। एक मसला है अकायद का मसला है, और एक मसला है फुरूई मसाइल। फुरूई मतलब जैसे मुस्तहब, सुन्नत और इस तरह के जो छोटे मसाइल हैं, इनमें बुजुर्गान दीन के इख्तिलाफ में कोई इख्तिलाफ, बहुत सारे इख्तिलाफात हैं, उसमें किसी भी बुजुर्ग की बात को माने, दूसरे बुजुर्ग की बात को अगर हम नहीं माने तो उसमें कोई हर्ज नहीं। लेकिन अकीदा जो होता है, ईमान के बुनियाद, ईमान व अकायद, जो इस्लाम जिसका ईमान व अकायद दुरुस्त नहीं है, उसका कोई भी अमल काबिल कबूल नहीं है। तो ईमान व अकायद में ये है अहले सुन्नत, जो ईमान अकायद 1400 साल से सहाबा इकराम से लेकर आज तक एक जमात हक पर कायम है। और ये इब्ने माजा की हदीस है, ला यज़ालु मिन उम्मती ताइफतुन अलल हक़्क़ि ला यदुर्रुहुम मन खज़लहुम, मेरी उम्मत की एक जमात हमेशा हक पर कायम रहेगी। तो वो हक जो जमात है अहले सुन्नत, इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि अलैहि फरमाते हैं, अहले सुन्नत की 3 अलामत है। ये तो हिब्बुल खता नहीं, रोक रहा हूँ, माफी करना है, माफी नहीं, करना है, बीच में माफी करना हमेशा रोकते हैं आप, एक बात कंप्लीट होने नहीं देंगे, मुझे एक बात कंप्लीट होने नहीं देंगे। बात एक बात कंप्लीट हो जाएगी तो गौसे पाक रदी अल्लाह तआला अन्हु की बात को ही मैं कंप्लीट कर रहा हूँ। प्रोग्राम पे जाना है। आरिफ भाई जरा इनको खामोश करा दीजिए, थोड़ा एक बात कंप्लीट होने के बाद। बात करें। पीर साहब, ये बात कंप्लीट होने दीजिए, उसके बाद आप बताइए, कंप्लीट होने दीजिए, बात किया जाएगा। ये बात कंप्लीट होने दीजिए। गौसे पाक, आप जो हनफी, शाफी, मालिकी, हम्बली की तरफ गए हैं ना, इसलिए मुझे समझाना पड़ रहा है। जो हनफी, मालिकी, शाफी, हम्बली है, ये चारों मसलक को गौसे पाक रदी अल्लाह तआला अन्हु ने किसी मसलक की मुखालिफत नहीं की। गौसे पाक की किताब पढ़िए, हनफी की, शाफी की, मालिकी की मुखालिफत नहीं की। खुद हम्बली इमाम अहमद इब्न हम्बल रहमतुल्लाहि अलैहि के मुक़ल्लिद थे, बाकी उलमा की कदर और ताज़ीम करते थे। और गौसे पाक रदी अल्लाह तआला अन्हु जिंदगी भर शियाओं से लड़े, राबजियों से लड़े, जो राबजियों की तराबी का इनकार है। राबजी हजरत अबू बकर को गाली गलौज करते, हजरत उमर, हजरत उस्मान रदी अल्लाह तआला की तौहीन करते, आशरा मुबशरा की तौहीन करते। उसके खिलाफ गौसे आजम रदी अल्लाह तआला अन्हु ने गुनियातुत तालिबीन में बहुत सारे मसाइल उनके खिलाफ और उनको बिल्कुल उनकी मजम्मत की है। तो जो मजम्मत करे उसको हम मजम्मत करेंगे। और गौसे पाक रदी अल्लाह तआला अन्हु जिनकी तकलीफ की है, जिनको एक बात कहता हूँ, आप के बारे में ना डिस्कस करें, आप सीधा टॉपिक पे अफजलियत मौला अली पे आए। चले, हजरत अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु की अफजलियत पे अल्लाह ताला ने 30वां पारा सूरतुल लाइल 30वां पारा में अल्लाह फरमाता है, वसयुजन्नबुहल अतक़ा अल्लज़ी युती मालहु यतज़क्का वमा लिअहदिन इंदहु मिन निअमतिन तुजज़ा इल्ला इब्तिग़ाअ वजहि रब्बिहिल अअला वलसौफ़ा यरदा। ये आयत की शान नुज़ुल बताता हूँ। हज़रत बिलाल हफ़शी रदी अल्लाह तआला अन्हु को कुफ़ार बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दे रहे थे, और बिलाल की तकलीफ़ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बहुत तकलीफ़ पहुँचा रही थी, कि हज़रत बिलाल को ऐसी ऐसी तकलीफ़ें दी जा रही थी। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में ये बात थी कि बिलाल को कोई ख़रीद करके आज़ाद कर दे। तो हज़रत अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत बिलाल की तकलीफ़ देखकर हुज़ूर के मंशा के मुताबिक हज़रत बिलाल को 20 गुना ज़्यादा कीमत से ख़रीद करके आज़ाद फरमाया।
तो 20 गुना ज्यादा बिलाल रदी अल्लाह तआला अन्हु को कीमत देकर हजरत अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने खरीदा, जिसके कुफ्फार और दीगर लोग हजरत अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु की इस बात को लेकर कहने लगे कि हो सकता है ये बिलाल के कभी एहसान था, अबू बकर का एहसान का बदला चुका रहा है। तो अल्लाह कुरान में फरमाता है कि ये जो माल खर्च करने वाला है अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु, ये अतका है, सबसे बड़ा मुत्तकी, नहीं साहब, तकवा वाला अतका, सबसे बड़ा नहीं साहब, मुत्तकी। और इस साहब, तफसीर को तफसीर साहब, कबीर के अंदर है अजमाउल मुफस्सिरून अन्नल मुराद मिन्हु अबा बकरीन, इस आयत से हजरत अबू बकर मुराद है। और हजरत अबू बकर को अल्लाह फरमाता है कि ये अतका है, सबसे बड़ा मुत्तकी। और कुरान में दूसरी जगह अल्लाह फरमाता है कि जो सबसे बड़ा मुत्तकी वो सबसे ज्यादा इज्जत वाला है। और सहाबा इकराम ने इमाम बनाया, तो सबसे बड़े मुत्तकी को सहाबा इकराम ने इमाम बनाया। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तुम में से जो इमाम होगा, जो तुम्हारे में इल्म में ज्यादा है, तकवा में ज्यादा है, उसको तुम इमाम बनाओ। ये हदीस में हुक्म है, इब्ने माजा में हुक्म है हदीस में कि तुम्हारे में अगर 10 आदमी तुम लोग हो, उसमें जो सबसे ज्यादा इल्म वाले हो और सबसे ज्यादा तकवा वाले हो, उसको तुम इमाम बनाओ। इसी हिसाब से सहाबा इकराम ने देखा कि ये सबसे बड़े मुत्तकी भी हैं, सबसे ज्यादा इल्म वाले हैं, इस वजह से हजरत अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने तमाम सहाबा ने इमाम बनाया। तो इमाम सबसे अफजल होते हैं। कल आपने इनकार किया, आप ऐसा कोई हदीस पेश करें जिसमें यह हो कि इमाम मुक्तदी से अफजल नहीं होते, और मैं हदीस पेश करूंगा और हदीस आपको स्क्रीन भेज दूंगा कि इमाम मुक्तदियों से अफजल होते हैं। हुजूर का हुक्म है और हुजूर के हुक्म के मुताबिक सहाबा ने इमाम बनाया। और हुजूर के ज़ाहिरी हयाती में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी बीमार हालत में थे, 17 नमाजें हजरत अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने पढ़ाए, और वो 17 नमाजें अहले बैत अताहर उनके पीछे नमाज पढ़े। इमाम हसन, इमाम हुसैन, और उस वक्त औरतें भी नमाज पढ़ती थी, हजरत फातिमा जहरा, हजरत अली पीर साहब बोले, नमाज हजरत पढ़ते 3 मिनट हो गया है, पीर साहब बोले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व कुल्लु अंबिया मुरसलीन व बारिक वसल्लम, सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हा का अकीदा। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे जलीलुल क़द्र सहाबी हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हा का जो अकीदा था, अनहु बोलिए, अनहा नहीं, अनहु, अनहु या हाँ या अनहा अनहु, तो औरत को बोले जाते हैं। चलो अनहा भी उसे बोलते हैं, अनहु भी बोलते हैं। ना ना, आप छोड़ो अभी अनहु बोलिए, अपनी गलती मान लीजिए, क्यों जिद कर रहे हैं अली आप? अलैहिस्सलाम लेडीज को बोलते हैं अनहा। आप ठीक, सुनो हाँ, बोलिए, गलती मान लीजिए, इतना आप जो है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हवाले से बेशुमार, जिसमें से चंद आपको पेश करेंगे। उसकी अरबी मतन नहीं पढ़ूंगा मैं, क्योंकि आप बड़े फाल्टा निकालते हैं। सीधा उर्दू पे आता हूँ। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि हम सहाबा इकराम बयान किए करते हैं थे कि तमाम अहले मदीना में अली बिन अबी तालिब अलैहिस्सलाम सबसे अफजल हैं। इमाम अहमद बिन हम्बल की किताब फज़ाइल सहाबा जिल्द 2 हदीस नंबर 1902, इस हदीस में खुद हजरत इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो जलीलुल क़द्र सहाबा हैं, और रसूलुल्लाह ने उनको कहा था कि अगर ये कहें तो इनकी हदीस जरूर ले, ये सबसे सच्चे हैं। तो इसकी दलील इमाम अहमद बिन हम्बल में है। ये हजरत मसूद जिसे हम सहाबा मानते हैं, उनका अकीदा था ये। और दूसरा हजरत अबी बिन काब का अकीदा, उन्होंने फरमाते हैं कि हजरत अबी बिन काब फरमाते रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, इरशाद फरमाते हैं कि बेशक अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम रसूलुल्लाह के तमाम सहाबा इकराम में अफजल हैं। इमाम अहमद बिन हम्बल मुस्नद जिल्द 1 सफ़ा नंबर 75। फिर हजरत
अबू लतीफिया का अकीदा है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हज़रत अबू लत्फुल फैज रज़ी अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि बेशक अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम शायकीन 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 अबू बकर उमर उस्मान शायकीन नहीं, शायखीन, शायखीन होता है। शायकीन हो शायकीन हो, याद रखें। शायखीन नहीं बोलते ना, हो ये हो वो हो, सब नहीं होते, नहीं तो एक काम शायखीन करो, होते हैं। मैं अब इसका जो शायकीन का जो मैं तफसीर करूंगा, अबू बकर उमर उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु से अफजल है इमाम इब्ने अब्दुल बर, इमाम इब्ने अब्दुल बर अल ये कौन सी किताब, अल सकायब में जिल्द नंबर 170 और नंबर 171 इसमें इरशाद फरमाते शायकीन से भी अफजल है। तो उसके बाद में इमाम हसन अलैहिस्सलाम जन्नत के सरदारों का उनका अकीदा दिखाता हूँ, जिसको कुरान ने दलील दी है और कुरान ने सबसे सच्चा कहा है। मुबाले के अंदर सारे सहाबा ने हजरत 3 मिनट हो गया है। हो गया, ठीक, नेक्स्ट आप बोलो। अच्छा, इन्होंने जितनी जगह जितने हदीसें पढ़ी, ये इब्ने मसूद रदी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस उन्होंने जो बताया है उसमें क्या है, हम लोग समझते थे जब सहाबा का इजमा, अब बीच में नहीं बोलना, सहाबा का इजमा जब नहीं हुआ था, जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफात के बाद सारे सहाबा की जो सब सहाबा रदी अल्लाह तआला अन्हुम की जो समझ है, सब इकट्ठा जब मैदान में आ गए कि सब ने मिलकर हजरत अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु के हाथ पर बैयत किए, किसी एक ने भी इख्तिलाफ नहीं किया और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु को मुसल्ले पर खड़ा किया और एक मरतबा हजरत उमर खड़ा हुए, अबू बकर के बजाय उमर खड़ा हुए, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला या अबल्लाहु अल मुमिनून। माफी चाहता हूँ आपके बीच में बोलने के लिए, 1 मिनट आप ये, क्योंकि ये बात को जरूर रद्द करना था, आप बात कंप्लीट हो जाएगी तो बात बन जाएगी, तो इसलिए मैं कहता हूं कि जो सारे सहाबा का इजमा था वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुताबिक नहीं था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही कौल था कि मेरे बाद अली खलीफा हैं, अली इमाम है, अली ये है। बाद में अगर पब्लिक अगर मिलकर उनको खलीफा बना रही है तो वो पब्लिक का इजमा होगा, और सारों ने नहीं किया। उसके अंदर मौला अली खुद अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत को 6 महीने नहीं माना, हजरत फातिमा ज़हरा नहीं माने, हजरत सलमान फारसी नहीं माने। याद रख लें, ये को इजमा उसे बोलते हैं कि सारे सहाबा मिल जाएं। उधर खिलाफत का मसला ऐसा था कि उन्होंने अहले बैत अलैहिस्सलाम को इतनी अर्जेंट के लिए खिलाफत खलीफा बनने की जरूरत नहीं थी। उन्होंने अहले बैत अत्हार को अलग रखकर इन्होंने, देखिए पहले 3 मिनट बोला, मुझे बोलने नहीं दिया, फिर से लंबी 1 मिनट बोल के फिर 3 मिनट ऐसा नहीं मालूम कि अली हो गई बात के अंदर फातिमा ज़हरा हजरत अबू बकर सिद्दीक से गज़बनाक थी, हजरत उमर से गज़बनाक थी। माज़अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। ये देखिए अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मानने वाले दावे का खोखला दावा साबित हो गया। ये सही बात बताएं, आप सही बात हजरत, आप उस इजमा में अब्दुल कादिर जिलानी को मानते हैं ना सहाबा इकराम को मानते हैं। अगर नहीं दिया था तो अहले बैत अत्हार को पुष्ट के पीछे क्यों डाले? पूरे के पूरे जितने आप इजमा कह रहे हैं वो सहाबा को समझ में नहीं आया कि जिसको दरूद में अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद कहते हो, उस आले मोहम्मद को अपने पीठ कर पीछे डालकर अपने आप को आगे बढ़ा रहे हैं। हक अली माउल हक अली हक में है, अली हक पे है करके रसूलुल्लाह ने हजारों दफा। अच्छा, ये एक भी किताब में मैं चैलेंज करता हूँ आपको, पूरी दुनिया में अहले सुन्नत की लाखों किताबों में से एक किताब में भी दिखाइए कि माज़अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह हजरत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु ने अबू बकर की खिलाफत को नहीं माना और सारे नहीं माना, नहीं माना। हो जाओ ना, अभी देखिए 5-6 मिनट बोला, अभी चैलेंज अभी मेरे सामने। आप दलील देंगे कौन सी किताब में, अहले सुन्नत की किताब में हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में वो बताया, पूछ रहे हैं जो, वो बताइए कौन सी किताब में? ठीक है, दुर्र मंसूर में है, दुर्र मंसूर में पढ़ के इबारत पढ़ के सुनाइए, दुर्र मंसूर में पढ़ के सुनाइए, इबारत पढ़ के सुनाइए, आपने मुनमानी बातें नहीं। सुनो मैं पहली बात कंप्लीट करने दो। नहीं ये दुर्र मंसूर पढ़ के सुनाइए, सुनो, नहीं पढ़ के सुनाइए। अरे यार भाई फोन काट दीजिए इनका।
अब ये बोलने ही नहीं दे रहे। हजरत अबू ये बकर नहीं रजी जो अल्लाह हदीस दे तआला रहे अन्हु हैं, के, देखिए ना, और हवाला देखिए। पढ़ रहा हूँ, सुनो सुनो मैं सुनो। बोल रहा हूँ हदीस हाँ, में, सुनो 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 सुनो, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खिलाफत का मसला, जब हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला कहाँ अन्हु से की पढ़ रहे खिलाफत हैं? पर, सुनो यार सुनो, कहाँ दुर्रे से पढ़ मंसूर से रहे पढ़ हैं? रहा हूँ, दुर्रे मंसूर से पढ़ रहा हूँ। दुर्र मंसूर कौन से आयत के तफसीर है? अरे अरे, एक मिनट खड़ो यार, एक कौन मिनट से खड़ो आयत के यार। तफसीर है? पहले आयत मैं पढ़िए, मैं पढ़ रहा हूँ, 2 मिनट खड़ो। पहले आयत आप जब पढ़िए, ये तो ऐसा हुआ, ये तो पहले ऐसा आयत हुआ। पढ़िए कि इस मैं आयत की देखो तफसीर पहले में, डिटेल यहाँ बोलता हूँ, तफसीर आप शुरू हो देखो, रहा है, मुझे यहाँ से हटाओ मत, खिलाफत का मसला मुझे खेल ये आयत में उठ रहा है। दुर्र मंसूर मैं तो इसमें तफसीर तो है। खिलाड़ी हूँ। देखो ऐसे कितने बैठ के मेरे पास चले गए मालूम नहीं तुम्हारे को। कोई बैठे याद नहीं, रखो, आपके जो तुम आपके जो चापलूसी करने वाले जो हैं, आयत कुरान जो में दिखाओ, आपके हदीस में चापलूसी दिखाओ, ये करने दिखाओ वाले नहीं। हैं, वही बैठे याद हुए रख लो, हैं मौला अली आपके मुश्किल पास। कुशा ने जब तक फातिमा अच्छा आरिफ भाई, इनको काट दीजिए हजरत फोन। जो पूछ रहे हो बताइए ना, कौन से मतलब आयत की तफसीर पढ़ रहे हैं, कहाँ से शुरू हो रहा है वो बताइए, तभी तो मालूम पड़ेगा सही पढ़ रहे हैं गलत पढ़ रहे हैं। यार मैं बोल रहा हूँ, मसला है खिलाफत का बोल रहा हूँ, मसला है खिलाफत। मैं ये दुर्रे मंसूर क्या है? तफसीर की किताब है या कोई वाकया किताब है? साहब मैं ये इसी के बारे में 2 मिनट रखो, एक मिनट रखो। ये नहीं बताएंगे तो पढ़े, जो पढ़ रहे हैं बताएंगे कहाँ पढ़ रहे हैं, बस ऐसे ही पढ़ते जा रहे हैं कहीं भी। देखो यार, आप किताबें खोल के बैठे हो, आप पूरी गैंग जमा के बैठे हो, आप कहाँ पर रोड पे चलाते रहते हो, फोन करते हो, स्टार्ट कर लेते हो, आप बैठे बैठे सब स्टार्ट कर लेते हो। थोड़ा सब्र रखो, तहम्मुल रखो। आप तो खानकाह में अपने बैठे हुए हैं। हाँ, खानकाह में आप बैठे देख के हुए पढ़ रहे हैं ना? तो इधर से आप उधर देख के से पढ़ रहे हैं तो बताइए कहाँ पढ़ रहे हैं, कौन सी आयत की तफसीर है? यार क्या किताबें खोल के बैठ जाओ आपके सवाल जवाब के लिए, ठका ठक करके आप टॉपिक दें, बाद में देखें, याद रख ले। तो अब ये सुनो, इबारत मंगा लीजिए, दुर्रे मंसूर की जो बता रहे इबारत हो मंगा वो लीजिए बताइए पहले, कहाँ पे दुर्रे है, मंसूर की इबारत मंगा लीजिए। ये मंगा लूं वो मंगा लूं। यार सुनो सुनो सुनो, खिलाफत का मसला पहले पता है, याद रख लो। ये खिलाफत के वक्त मौला अली मुश्किल कुशा ने अबू बकर सिद्दीक की बैयत नहीं ली। फातिमा ज़हरा की विसाल के बाद में मौला अली और मौला अली जो पढ़ रहे हो बताइए कौन सा आयत की तफसीर पढ़ रहे हैं तो बताएंगे। अरे यार सुन लो पहले, आप वो क्या किताब पढ़ रहे हैं, क्या बैठे क्यों हो तुम लोग? ये नहीं, आप कहाँ से पढ़ रहे हैं? मुझे लग रहा है अपने मनमानी पढ़ रहे हैं आप। अरे पढ़ ले, मनमानी कहाँ पढ़ रहे हैं? आप तो बात कर रहे हैं ना, बात करो, और क्या होना तुम्हारे को? ये नहीं, मनमानी चाहे जो आपके मन में आए वो पढ़ के बताएंगे। एक काम करो यार, इतनी टेंशन है आपको किताबों की और पढ़ाई की, तो एक काम कर लो, सामने सामने बैठ जाएंगे। आप बोलो मैं आ जाता हूँ, नहीं तो आप आ जाओ, सामने सामने बैठ जाएंगे, सीधा आपके ऊपर। नहीं तो लाइक कर कहाँ पे रहते हो बताइए, आप कहाँ पे रहते हो? हाँ बताए कहाँ पे रहते हो? आजा बेंगलोर पे। वो बेंगलोर में एक आलिम पेश नहीं कर पाए, बेंगलोर में इन खटमलू ने एक आलिम पेश नहीं कर पाए। कौन, किससे कहा? एक आलिम नहीं, डिप्लोमा पेश कर दिया। आप लोगों मुनाजिर बदलना पड़ा, तय करने के लिए, शरायत मुनाजिर बदलना पड़ा, शरायत भी तय नहीं कर पाया, वो अपनी शरायत का झूठ नहीं बोलना, मुनाजरा नहीं था, वो शरायत मुनाजरा था, शरायत तय करने थे। वो मिसबाही साहब खुद बोले कि ये आलिम नहीं है। ये यार वो मिसबाही शरायत तय करने के लिए ही आलिम की जरूरत थी, आलिम नहीं बना पाए आप, एक आलिम नहीं ला पाए। आपका फिरका कितना बिगाड़ी है, कितना कंगाल है तुम लोग, एक आलिम नहीं पेश कर पाए हो। आपने भाग गए थे, आप भाग गए थे, कितने कंगाल है मौला के